बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 50 सवार पहाड़ के दामन से उतरकर घने जंगल से गुजरते हुए एक नदी के टूटे फूटे पुल के सामने रुके। नदी के पार जंगल और भी घना था। उस वादी में जंगल के दरख्तों के साथ साथ अंगूर की बेलें, सेब, अनार और मुख्तलिफ किस्म के फलदार दरख्त इस बात की गवाही देते थे कि जंगल कभी एक बाग था। पुल के पार टूटी फूटी सड़क के दोनों किनारों पर तनावर दरख्तों की शाखें आपस में मिलकर एक छत का काम देती थी। सरसब्ज घास और बेलें जो किनारों से आगे बढ़कर सड़क के पत्थरों को अपने आगोश में ले रही थी, इस बात का सबूत थी कि उन्हें मसलने वाले पांव शादो नादर ही उस सड़क का रुख करते हैं। नदी का पानी ज्यादा गहरा ना था और सड़क को छोड़कर ये सवार चंद कदम नीचे या ऊपर जाकर उसे आसानी से अबूर कर सकते थे। लेकिन किसी ख्याल के तहत आगे जाने वाले दो सवारों ने पुल के करीब पहुंचते ही पीछे मुड़कर देखा और पीछे आने वाली जमात को रुकने का इशारा किया। ये तमाम सवार जंग के बेहतरीन साजो सामान से आरास्ता थे। सबसे आगे वाले सवारों में एक की कुबा और अमामा सफेद था और आंखों के सिवा उसका तमाम चेहरा नकाब में छुपा हुआ था। उसका साथी उस रसाले के बाकी सवारों की तरह जीरा और खूद पहने हुए था, ताहम उसका खूबसूरत मुश्की घोड़ा, जवाहरात से मुज़य्यन तलवार का दस्ता और उसकी जीरा और खूद की चमक इसमें एक इम्तियाजी शान पैदा करते थे। ये दोनों सवार जो बज़ाहिर उस दस्ते के रहनुमा मालूम होते थे, कुछ देर पुल के करीब घोड़े रोककर एक दूसरे की तरफ देखते रहे। बिलाहर सफेद पोश ने कहा, मुझे बार बार ख्याल आता है कि अगर उसने इनकार कर दिया तो। मुश्की घोड़े के सवार ने जवाब दिया, तो फिर हमारे लिए उसके सिवा कोई रास्ता नहीं कि हम उसको बागी समझें और उसे बागियों जैसा सलूक करें। नहीं, उसने अपनी आज़ादी हमारे दुश्मनों से छीनी है। अगर वो सिर्फ इस सरहद की हिफाजत का जुम्मा ले तो भी हम उसकी आज़ादी का एहतराम करेंगे, पर अगर उसने हमारी ये पेशकश भी ठुकरा दी तो भी मैं उससे तारुज़ नहीं करूँगा। हाँ, मुझे ये अफसोस ज़रूर होगा कि मैं गरनाता की फ़ौज में एक नाकाबिले तसहीर उनसर का इजाफा ना कर सका। मुश्की घोड़े का सवार कुछ कहना चाहता था कि पुल के पार सड़क पर एक हिरन नमूदार हुआ। उसने तरकिश से तीर निकाला, लेकिन अभी कमान उठाई थी कि दरख्तों में से एक तीर सनसनाता हुआ आया और पुल के पास एक दरख्त के साथ लटके हुए लकड़ी के तख्ते में पेवस्त हो गया। हिरन छलांग लगाकर जंगल में गायब हो गया। तमाम सवार इस गैर मुतवक्के तीर से बदहवास होकर इधर उधर देखने लगे। मुश्की घोड़े के सवार ने लकड़ी के तख्ते की तरफ देखा तो उसे तीर के अलावा उस पर चंद धुंधले से हरूफ दिखाई दिए। उसने अपने सफेद पोश साथी से कहा, शायद इस पर कुछ लिखा हुआ है। दोनों घोड़ों से उतरकर दरख्त के साथ लटके हुए तख्ते के करीब पहुंचे। उस पर यह अबारत लिखी हुई थी, इस नदी के पार सरहदी इकाब की मुमलिकत है। ये चरागाहें मुजाहिदों के घोड़ों के लिए वक्फ हैं। इस जंगल के फलों और शिकार के जानवरों पर सिर्फ उनका हक है जो उंदलस की सरजमीन को पंजाई गैर से छुड़ाने का अहद कर चुके हैं। गरनाता से सिर्फ वो लोग इस जमीन में दाखिल हो सकते हैं जो मुजाहिदीन की जमात में शामिल होना चाहते हैं। वो लोग जो दुश्मनाने इस्लाम की गुलामी पर काने हैं, या वो लोग जिन्होंने ईसाइयों का बाजगुजार रहना कबूल कर लिया है, इस जमीन पर पांव रखने की जुर्रत ना करे। हमारे पास तलवार का जवाब तलवार है। ये अबारत पढ़ने के बाद सफेद पोश सवार ने अपने जीरा पोश साथी की तरफ देखा और कहा, वो यहाँ से कोई 8 मील दूर एक पुराने किले में रहता है, लेकिन उसे अपनी नेक नीयति का यकीन दिलाए बगैर हम वहां तक नहीं पहुंच सकते। ये घना जंगल तीर अंदाजों से पटा पड़ा है। मैं सफेद झंडा दिखाता हूँ, शायद इसका कोई आदमी निकल आए और हमें नामा व प्याम का मौका मिल जाए। सफेद पोश ने इस बात में सर हिलाया। जीरा पोश ने अपने दस्ते के एक सवार को आवाज दी और सफेद झंडा लहराता हुआ पुल के करीब आ खड़ा हुआ। जीरा पोश ने बुलंद आवाज में कहा, कोई है? हम सरहदी इकाब के नाम दोस्ती का पैगाम लेकर आए हैं। एक लम्हा सकूत के बाद दूसरे किनारे एक घने दरख्त की टहनियों में जुम्बश पैदा हुई और एक नौजवान नीचे उतरकर नदी के किनारे की तरफ बढ़ा और बोला, हमारे पास दोस्ती का जवाब दोस्ती है, लेकिन सरहदी इकाब को शायद ये एतराज हो कि दोस्ती के पैगाम के लिए आपको इतने मसल्ला सवारों की ज़रूरत क्यों पेश आई। ज़रा पोश ने जवाब दिया, मुझे यकीन है कि बदर बिन मुगीरा यानी सरहदी इकाब के जांबाज गरनाता के 50 मुसल्ला सिपाहियों से मरऊब नहीं हो सकते। ताहम उससे पूछा जाए, अगर उसे एतराज़ हो तो हम उन सिपाहियों को वापस भेज देते हैं, वरना हम अपने हथियार आपके सुपुर्द कर देते हैं। और तीसरी सूरत यह भी हो सकती है कि हमारे साथी नदी के इस पार खड़े रहें और तुम हम दोनों को अपने अमीर के पास ले चलो। नौजवान ने जवाब दिया, अगर आप सरहदी इकाब का नाम जानते हैं तो आप शायद उनकी आदत से भी वाकिफ हों। उन्हें आपसे मुलाकात के बजाय इस बात से ज्यादा दिलचस्पी होगी कि आपके ये सिपाही जिस फौज का हरावल हैं उसकी सही तादाद क्या है। जीरा पोश ने अपना खुद उतार कर एक सिपाही को देते हुए कहा,
اگر تمہارے دل میں غرناطہ کی فوج کے ایک سپہ سالار کے لیے کوئی عزت نہیں تو کم از کم غرناطہ کے شاہی گھرانے کا احترام ضرور ہوگا۔ نوجوان پریشانی کی حالت میں پیچھے مڑ کر درختوں کی طرف دیکھنے لگا۔ ایک لمحہ سکوت کے بعد درختوں کے عقب میں گھوڑے کی ٹاپ کی آواز سنائی دی۔ آن کی آن میں ایک سوار جس کے جسم پر چمکتی ہوئی زرہ اور سر پر ہود کی بجائے سفید امامہ تھا، ندی کے کنارے آ رکا۔ وہ 18-20 برس کا ہوش وضع نوجوان تھا اور اس کے چہرے سے غیر معمولی شجاعت جھلک رہی تھی۔ اس نے ایک لمحہ کے لیے ندی کے دوسرے کنارے کھڑے ہونے والے سپاہیوں کا جائزہ لیا اور کہا، بدر بن مغیرہ سے ملاقات کے لیے آپ کو غرناطہ کے شاہی گھرانے کے کسی فرد کی سفارش کی ضرورت نہیں، وہ ایک مخلص سپاہی سے مل کر زیادہ خوش ہوگا۔ زیرہ پوش نے جواب دیا، ایک سپاہی کے خلوص کی کسوٹی صرف میدان جنگ ہے، اور قدرت نے مجھے اور تمہارے امیر کو ایک محاذ پر جمع ہونے کا موقع دیا تو میرے سینے کے زخموں سے ابلتا ہوا خون میرے خلوص کی شہادت دے سکے گا۔ جاؤ اپنے امیر سے کہو کہ اگر اسے موسیٰ کے خلوص پر شبہ ہے تو آج ہی کستلا کے کسی شہر پر چڑھائی کر کے دیکھ لے۔ میں اور میرے یہ 50 سپاہی تلواروں کی چھاؤں اور تیروں کی بارش میں اس کا ساتھ دیں گے۔ دوسرے کنارے سے نوجوان نے ذرا غور سے اپنے مخاطب کی طرف دیکھا اور کچھ کہے بغیر چند قدم نیچے جا کر گھوڑے کو ندی میں ڈال دیا۔ وہ زیرہ پوش کے قریب پہنچ کر گھوڑے سے اترا اور اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر کہنے لگا، اگر موسیٰ ہیں تو میں کوئی دوسرا سوال کیے بغیر آپ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہوں۔ موسیٰ نے نوجوان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، تو آپ ہی بدر بن مغیرہ ہیں؟ میں حیران ہوں کہ بدر بن مغیرہ نے اس کا فکرہ پورا کرتے ہوئے کہا، تو آپ حیران ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو پہلی ہی نگاہ میں کیوں نہ پہچان سکے؟ موسیٰ نے کہا، میں یہی کہنا چاہتا تھا، میرا خیال تھا کہ آپ بڑی عمر کے ہوں گے، لیکن میں خوش ہوں کیونکہ عقاب کہلانے کے لیے یہی عمر موزوں ہوتی ہے۔ اب اگر آپ اندلس کے شاہی گھرانے سے اپنی گزشتہ رنجشیں بھول جائیں تو آپ سے ایک ایسی شخصیت کا تعارف کروانا چاہتا ہوں جسے میں اندلس کے ترکش کا آخری تیر سمجھتا ہوں۔ اگر اندلس کے ترکش کے آخری تیر سے آپ کی مراد ابو عبداللہ الزغل ہے تو میں ان سے ملنا اپنی خوش بختی سمجھوں گا۔ غرناطہ سے جو مجاہدین میری جماعت میں شامل ہوئے ہیں انہوں نے میرے سامنے غرناطہ کی صرف چند شخصیتوں کی تعریف کی ہے، اور ان میں سے فوج کے وہ سالار جنہیں دیکھنے کی میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی تھی موسیٰ اور ازبگیری ہیں، اور شاہی گھرانے کا ایک فرد الزغل ہے۔ موسیٰ نے جواب دیا، ازبگیری کو ہم اپنے ساتھ نہ لا سکے، لیکن آپ کی نگاہیں اگر ایک ہلکے سے نگاب کے پار جا سکتی ہیں تو الزغل آپ کے سامنے موجود ہے۔ بدر بن مغیرہ نے موسیٰ کے سفید پوش ساتھی کی طرف دیکھا تو اس نے اپنا دایاں ہاتھ مسافے کے لیے بڑھایا اور بائیں ہاتھ سے اپنا نقاب اتار دیا۔ الزغل کی عمر 50 سال کے لگ بھگ معلوم ہوتی تھی۔ اس نے گہری دلچسپی سے بدر بن مغیرہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ اندلس کے ترکش کے آخری تیر آپ جیسے نوجوان ہیں۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، آپ کی حوصلہ افزائی کا شکریہ، لیکن اندلس میں تیروں کو پرکھنے والے ہاتھ اب رباب کے تاروں سے کھیل رہے ہیں۔ الزغل نے کہا، میں ان ہاتھوں سے رباب چھین لوں گا، اور اگر رباب نہ چھین سکا تو ان ہاتھوں کو توڑ ڈالوں گا۔ اندلس کے ناکارہ ہاتھ اگر رباب کے تاروں سے کھیل رہے ہیں تو وہ اس لیے کہ ان کے پاس تیر نہیں، میں ان کے لیے تیر جمع کر رہا ہوں۔ میں تمہیں غرناطہ کی فوج میں شامل ہونے کی دعوت دینے آیا ہوں۔ بدر بن مغیرہ نے جواب دیا، یہ دعوت پہلے بھی دی جا چکی ہے، لیکن میں اور میرے ساتھی غرناطہ میں ایوان شاہی کا سامان بننے کی بجائے اس جنگل میں رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ یہاں ہمارے پاس سنگ مار مار کے محلات اور اطلس کی کباہیں نہ سہی، لیکن ہمیں یہ اطمینان ضرور ہے کہ ہم اہل غرناطہ کی طرح نصرانی بادشاہ کے باج گزار نہیں۔ یہ مجاہد جو اپنی زندگی کی تمام دلچسپیاں چھوڑ کر اس جنگل میں آ بسے ہیں، غرناطہ میں جا کر دوسروں کی غلامی قبول کرنے پر رضامند ہوں گے۔ مجھے ڈر ہے کہ غرناطہ کی آب و ہوا میں ان مجاہدین کی ہار اشگاف تلواریں جنہوں نے بارہا نصرانیوں کے دانت کھٹے کیے ہیں اپنی آہنی صفت کھو بیٹھیں گی۔ غرناطہ کی بھٹی میں ان کا لوہا پگھل کر رباب کے تاروں میں تبدیل ہو جائے گا۔ عقاب صرف اس وقت تک عقاب ہے جب تک وہ چٹانوں میں بسیرا کرتا اور کھلی فضاؤں میں اڑتا ہے۔ معاف کیجئے، ہم شاہی دربار کے آداب سے واقف نہیں، ہم صرف سپاہی ہیں، اور ہماری جدوجہد کا ایک مقصد ہے۔ جس دن غرناطہ کا سلطان یہ اعلان کرے گا کہ میں اسلام کا پرچم دوبارہ قرطبہ اور اشبیلیہ پر نصب کرنے کا عہد کرتا ہوں، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس وقت آپ کو ہمیں دعوت بھیجنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ ہم بن بلائے آپ کے پاس چلے آئیں گے، اور اندلس کی وہ خاک جہاں غرناطہ کے باشندے اپنا پسینہ بہانے کے لیے تیار ہوں گے ہمارے خون سے لالا زار ہوگی۔ خدا کی قسم، اگر کوئی میرے متعلق یہ سمجھتا ہے کہ میں نے انسانوں کے ایک گروہ کا امیر بننے کے لیے یہ ڈھونگ رچایا ہے
तो वो गलती पर है। मैं एक सिपाही हूँ और गरनाता के इस सिपासालार का मुंतजर हूँ जो तारक की निगाह और अब्दुर्रहमान का दिल रखता हो। ये वादी उसके लिए एक मुस्तकर का काम देगी और जब तक वो नहीं आता मैं इसकी हिफाजत करता रहूंगा। अगर वो सिपासालार आप में से कोई है तो ये मोर्चा उसके लिए हाजिर है, वरना आप जाइए और मुझे इंतजार करने दीजिए। मुझसे पहले मेरे वालिद और उनसे पहले उनके वालिद इस सिपासालार की आमद शौक में इस मोर्चे की हिफाजत करते रहे। मैं भी अपना फर्ज पूरा करता रहूंगा। बदर बिन मुगीरा ये कहकर खामोश हो गया और अज़्ज़ुगल मोहब्बत, शफकत और अकीदत के जज्बात से मगलूब होकर देर तक उसकी तरफ देखता रहा। बिल आखिर उसने कहा, मुगीरा के बेटे से भी यही तवक्को थी। नौजवान, मुबारक हैं वो चरागाहें जहां तुम्हारे घोड़े चरते हैं, मुबारक हैं वो दरख्त जिनकी छाँव में तुम सोते हो। बेशक गरनाता के महल इस काबिल नहीं कि वो एक शाहीन का मस्कन बन सके, लेकिन मैं तुम्हें महल्लात में रहने की दावत देने के लिए नहीं आया। मैं तुम्हें एक खुशखबरी देने आया हूँ। हम कस्तला के साथ आखिरी दम तक लड़ने का फैसला कर चुके हैं। अबुल हसन आज भी ऐलान जहाद करने के लिए तैयार है, लेकिन मैंने उससे 4 माह की मोहलत ली है और उन 4 माह में हमें बहुत कुछ करना है और मैं तुम्हें यह बताने की जरूरत नहीं समझता कि तुम्हें क्या करना चाहिए। बदर बिन मुगीरा की खूबसूरत आंखें मुसरत से चमक उठी। उसने अज़्ज़ुगल का हाथ अपने हाथों में लेकर होंठों से लगा लिया और बोला, अगर नुसरानियों के खिलाफ बगावत का झंडा उठाने के लिए कुदरत ने यह हाथ मुंतहब किया है तो उसे मैं बोसा देता हूँ। अज़्ज़ुगल ने हाथ फैलाकर बदर को गले लगा लिया। अज़्ज़ुगल से अलहदा होकर बदर मूसा की तरफ मुतवज्जे हुआ। मैं आपका और आपके साथियों का खैर मकदम करता हूँ। मूसा आगे बढ़कर उससे बगलगीर हुआ तो अज़्ज़ुगल ने मुस्कुराते हुए कहा, मूसा, ये अकाब तुम्हारे कब्जे में बड़ी मुश्किल से आया है, इसे छोड़ ना देना। मूसा ने बदर की पेशानी पर बोसा देते हुए कहा, आप परेशान ना हों, मैं आपको अपने कब्जे में रखने की बजाय आपके साथ उड़ने की कोशिश करूंगा। मैं आपको जानता हूं, बदर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। गरनाता की आंख के तारे को कौन नहीं जानता। मूसा ने कहा, मैं एक बात कहे बगैर नहीं रह सकता। मुझे यह ख्याल था कि हालात ने आपको बेहद मोहतात बना दिया था, लेकिन आज जो कुछ आपने किया है वो आपकी रवायत के खिलाफ है। इस वक्त आप अकेले हमारे पास चले आए। आपको यह ख्याल कैसे आया कि हमारी नीयत बुरी नहीं? बदर ने हंसते हुए जवाब दिया, 50 आदमियों की नीयत बुरी भी हो तो भी मैं इस जगह अपने लिए कोई खतरा नहीं समझता। और आपको यह कैसे यकीन आया कि हमारे पीछे कोई फौज नहीं? बदर बिन मुगीरा ने जवाब दिया, जब आप यहाँ से 20 कोस के फासले पर थे तो मुझे आपकी आमद की इत्तला मिल चुकी थी और मुझे यह भी मालूम हो चुका था कि आपके पीछे कोई फौज नहीं। और जब आप पहाड़ से नीचे उतर रहे थे तो मैं एक दरख्त पर बैठा आपकी बातें सुन रहा था। इसके बावजूद मैं काफी मोहतात हूँ। हकीकत यह है कि इस वक्त आपके 50 आदमी मेरे साथियों के नरगे में हैं। मूसा ने हैरान होकर चारों तरफ दरख्तों पर निगाह दौड़ाई तो उसे कुछ नजर न आया। बदर ने मुस्कुराते हुए कहा, जिसे हदफ देख सके उसे हम तीर नहीं कहते। मैं आपकी तशवीश दूर किए देता हूँ। ये कहकर उसने तरकिश से एक तीर निकालकर कमान पर चढ़ाया और पुल के करीब दरख्त के साथ लटके हुए तख्ते का निशाना लेते हुए बुलंद आवाज में कहा, हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान ये जानना चाहते हैं कि इस वक्त यहाँ कितने अकाब मौजूद हैं। तख्ता तुम्हारा हदफ है, होशियार। यूं ही बदर बिन मुगीरा की कमान से एक तीर निकलकर तख्ते में पेवस्त हुआ। मुख्तलिफ अतराफ से तीरों की बौछार आई और तमाम तख्ता तीरों से भर गया। दरख्तों के कटे हुए पत्ते हवा में उड़ रहे थे। मूसा ने हैरान होकर कहा, तो हमारे पीछे भी दरख्तों पर तुम्हारे आदमी हैं? हाँ, और आपके आगे भी। तख्ते के दूसरी तरफ आप इससे भी ज्यादा तीर पाएंगे। अज़्ज़ुगल ने कहा, मूसा, इस नौजवान से हमें बहुत कुछ सीखना है। मैं चंद दिन के लिए फौज के चंद सालार यहाँ भेज दूंगा। मैं इसके सामने बहुत सी तजावीज़ पेश करना चाहता हूँ और हमारा इरादा है कि हम आज ही वापस चले जाएं। बदर बिन मुगीरा ने कहा, मुझे माफ कीजिए, मैंने आपको इतनी देर यहाँ ठहराए रखा। आप मेरे साथ आइए, हम इत्मीनान से बैठकर बातें करेंगे। अज़्ज़ुगल ने जवाब दिया, लेकिन आपकी क़यामगाह यहाँ से काफ़ी दूर है और वहाँ जाकर शायद मैं आज ही वापस ना जा सकूं। बदर ने कहा, मैं आपको ज़्यादा दूर नहीं ले जाऊंगा। आइए, इस जंगल के फल और शिकार आपके लिए और उसकी घास आपके घोड़े के लिए हाजिर है। हम आपकी दावत कबूल करते हैं। ये कहकर अज़्ज़ुगल घोड़े पर सवार हो गया। बदर की रहनुमाई में सवारों के दस्ते ने नदी अबूर की। दूसरे किनारे पहुंचकर बदर ने बुलंद आवाज में अपने साथियों को हाजिर होने का हुक्म दिया और आन की आन में करीबन 200 तीरंदाज नदी के आसपास दोनों किनारों के दरख्तों से नीचे कूदकर उसके इर्द गिर्द जमा हो गए। एक सरपट सवार जंगल में छुपती हुई सड़क पर नमूदार हुआ। बदर के तीरंदाजों और अज़्ज़ुगल के सिपाहियों के करीब पहुंचकर उसने घोड़ा रोका
اور तजब्जुबी सा होकर उनकी तरफ देखने लगा। उसकी उम्र 22 साल के लगभग मालूम होती थी। उसकी शक्लो शबाहत और रंग खास अरबी नस्ल या बर्बरी मुसलमानों की बजाय मखलूत नस्ल के हिस्पानवी बाशिंदों से मिलता था। उसके चेहरे से सिपाहाना जबरूत से ज्यादा जहानत अयां थी। बदर की तरह उसके सर पर भी सफेद अमामा था, लेकिन जीरा के ऊपर वो सुरह रंग की कुबा पहने हुए था। उसके घोड़े की जीन के साथ चमड़े के 2 थैले बंधे हुए थे। बदर ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, बशीर तुम आ गए। ये ताजदारे उंदलस के भाई अज़ुगल हैं और ये मूसा हैं। ये हमारे लिए एक खुशखबरी लाए हैं। अनकरीब कस्तला के खिलाफ ऐलान जंग होने वाला है। बशीर ने घोड़े से कूद कर उन दोनों से मुसाफा किया तो बदर ने कहा, यह बशीर बिन हसन हैं। आपने इनका नाम सुना होगा। उंदलस में इनसे बेहतर जर्राह शायद कोई और ना हो। इन्होंने कुर्तबा में अपना आलीशान महल छोड़कर यहाँ मेरे साथ इस जंगल में रहना पसंद किया। बदर ने अपने साथियों की तरफ इशारा किया और वो यके बाद दीगरे जंगल में गायब हो गए। थोड़ी देर बाद बदर और बशीर जंगल में अपने मेहमानों की रहनुमाई करते हुए एक चश्मे के किनारे पहुंचे, जहां दरख्तों के साए में सरसब्ज घास पर एक वसी दस्तरखान बिछा हुआ था। बदर के 50-60 आदमी यहाँ मौजूद थे। उन्होंने मेहमानों के घोड़े एक तरफ बांधकर उनके आगे घास डाल दी। अज़्ज़ुगल और उसके सिपाही जब दस्तरखान पर बैठे तो तकरीबन हर एक ये सोच रहा था कि मेज़बान ने अपने गैर मुतवक्का मेहमानों के लिए क्या इंतज़ाम किया होगा। बदर ने ताली बजाई तो दरख्तों के एक झुंड से चंद आदमी तश्त उठाए नमूदार हुए और थोड़ी देर में दस्तरखान पर परिंदों और जंगली जानवरों के भुने हुए गोश्त और मुख्तलिफ अकसाम के फलों के ढेर लग गए। मेहमानों ने हैरान होकर एक दूसरे की तरफ देखा। बिल आखिर अज़्ज़ुगल ने कहा, आपने बहुत तकल्लुफ से काम लिया। मैं हैरान हूँ कि आपने आन की आन में ये सारा इंतज़ाम कैसे किया। बदर ने जवाब दिया, मैंने आपसे अर्ज किया था कि जब आप यहाँ से 20 कोस के फासले पर थे तो मुझे आपकी आमद की इत्तला मिल चुकी थी। मुझे यह भी मालूम हो चुका था कि आप रास्ते में नाश्ता करने के लिए कहीं नहीं रुके, और जब मेरे खबर रसानों ने यह भी बता दिया कि आप अपने साथ सामान रस्त भी नहीं लाए तो मैं खाने का इंतज़ाम करने के सिवा क्या सोच सकता था। खाना खाने के बाद लोगों ने अज़्ज़ुगल की इमामत में ज़ोहर की नमाज पढ़ी। उसके बाद बदर, अज़्ज़ुगल, मूसा और बशीर बाकी लोगों से अलहदा एक दरख्त के नीचे बैठ गए। मूसा ने उंदलस का नक्शा खोल कर सामने रख दिया और देर तक आने वाली जंग के मुतल्लिक मुख्तलिफ तजावीज़ पर बहस होती रही। अज़्ज़ुगल ने बदर की मुख्तलिफ तजावीज़ से इत्तफाक करते हुए कहा, हमले से चंद दिन कबल आपको गरनाता बुला लिया जाएगा। सरदस्त मैं चाहता हूँ कि सरहद के चंद और इलाके आपकी तहवील में दे दिए जाएं। आप इस जंगल को मुस्तकर बनाकर इन इलाकों की हिफाजत कर सकेंगे। इस सरहद की हिफाजत से मुतमईन होकर हम अपनी बेशतर कुव्वत दूसरे महाज पर मुंतकिल कर सकेंगे। मैं अबुल हसन से आपको इस सरहद का गवर्नर मुकर्रर करने की इजाज़त ले आया था, लेकिन मुझे खदशा है कि हमारे इस इकदाम से फर्डिनेंड फौरन चौकन्ना हो जाएगा और हमें तैयारी का मौका देने से पहले ही हम पर हमला कर देगा। इसलिए मैं बेहतर समझता हूँ कि नाम के लिए सरहद का गवर्नर कोई और रहे, मगर काम के लिए आप हों। 4 माह तक ईसाइयों से कोई छेड़छाड़ हमारे मफाद के खिलाफ होगी। इस दौरान हम उनके हालात से बाखबर रहना चाहते हैं। आप करतबा, शबेलिया और दूसरे शहरों के हुर्रियत पसंदों को अपने पास बुला लें। गरनाता और बाकी उंदलस के मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं तो हम इस मुल्क को हमेशा के लिए ईसाइयों की गुलामी से आज़ाद कर सकते हैं। बदर ने अज़्ज़ुगल से कहा, आज मेरे पास सिर्फ 5000 सिपाही हैं, लेकिन अगर गरनाता लड़ने का फैसला कर चुका है तो उनकी तादाद 3 गुना हो सकती है। अभी तक बहुत से फालतू घोड़े इस जंगल में चरते हैं। अगर मुझे हथियारों की ज़रूरत पड़ी तो आपको इतला दे दूंगा। सरहद के इलाके बदर बिन मुगीरा की निगरानी में देने के मुतल्लिक बहुत सी तफसीलात तय करने के बाद अज़्ज़ुगल ने अपने साथियों को कूच की तैयारी का हुक्म दिया। बदर बिन मुगीरा को कस्तला के उमरा और अवाम सरहदी अकाब के नाम से याद करते थे। कस्तला की हमला आवर अफवाज के खिलाफ वो अपनी गैर मुतवक्के कामयाबियों की बदौलत गरनाता में भी इसी नाम से मशहूर हो गया था। ये 60 मील लंबा और 40 मील चौड़ा पहाड़ और जंगल एक मुद्दत से उन आज़ाद लोगों का मस्कन था जो गरनाता के मुतल्लिक गैर जानबदार और पड़ोस की ईसाई सुल्तनतों से बरसरे पेकार चले आते थे। बदर बिन मुगीरा से पहले उसका बाप मुगीरा उस इलाके का अमीर था और उसने ईसाइयों के बहुत से इलाके छीन कर अपनी सुल्तनत में शामिल कर लिए थे। कस्तला के बाजगुजार ईसाई उमरा बाहमी रकाबतों के बायस मुगीरा के खिलाफ कोई मुतहिदा महाज ना बना सके और उसे तैयारी का मौका मिलता रहा। ईसाई उमरा के महकूम मुसलमानों में से बाज़ लोग उसके पैगाम पर लब्बई कहते हुए उसके साथ आ मिले, लेकिन उसने अभी तक कोई 6000 मुजाहिद फराहम किए थे कि नुसरानी उंदलस में एक बड़ा इनकलाब आया। फर्डिनेंड पंजम और अजाबिल्ला की शादी के बायस
شمال کی دو طاقتور عیسائی سلطنتوں قسطلہ اور اراگون کا اتحاد اسلامی اندلس کے لیے ایک خطرہ عظیم بن گیا۔ فرڈینینڈ کے اقتدار کے سامنے چھوٹے چھوٹے عیسائی حکمرانوں کی حیثیت معمولی سرداروں کی سی رہ گئی۔ وہ غرناطہ کی باجگزار سلطنت کے مقابلے میں مغیرہ کے چھوٹے سے آزاد علاقے کو اپنے لیے زیادہ خطرناک سمجھتا تھا۔ اسے یہ بھی احساس تھا کہ اسے یہ علاقہ فتح کرنے کے لیے اپنی فوج کا بہت بڑا حصہ قربان کرنا پڑے گا۔ مغیرہ نے آنے والے خطرات کا اندازہ کرتے ہوئے اندلس کے طول و عرض میں مجاہدین کی جماعتیں تیار کرنے کی مہم شروع کر دی۔ اس نے آزاد علاقے کی حفاظت اپنے ایک نائب کے سپرد کی اور ایک معمولی تاجر کے بھیس میں اندلس کے بڑے بڑے شہروں کا دورہ کیا۔ قرطبہ، اشبیلیہ اور دوسرے شہروں کے ان مسلمانوں نے جن کی روح غلامی کی زنجیروں میں پھڑپڑا رہی تھی اس کے ہاتھ پر جہاد کی بیعت کی اور اسے یقین دلایا کہ وقت آنے پر وہ اپنے اپنے شہر میں بغاوت کا جھنڈا بلند کر دیں گے۔ تاہم مغیرہ نے یہ محسوس کیا کہ ایک طویل عرصہ غلامی کے بعد نصرانی اندلس میں بہت کم ایسے مسلمان رہ گئے ہیں جو اسلام کے لیے زندہ رہنا اور اسلام کے لیے مرنا چاہتے ہیں۔ مسلمانوں کو ان کے اسلاف کے دین سے بیگانہ کرنے کے لیے جو حرب عیسائی حکمران استعمال کر چکے تھے وہ کافی حد تک کامیاب تھے، اور اب فرڈینینڈ کے عہد حکومت میں انہیں مرتد بنانے کے طریقوں پر شدت سے عمل ہو رہا تھا۔ مسلمانوں کی درسگاہوں میں عربی زبان ممنوع قرار دے دی گئی، انہیں عربی لباس پہننے کی ممانعت تھی، انہیں مجبور کیا جاتا تھا کہ وہ اپنے بچوں کو عیسائی درسگاہوں میں بھیجیں۔ تھوڑی بہت مراعات ان لوگوں کے لیے تھیں جو عیسائی مذہب قبول کر چکے تھے، لیکن جو مسلمان رہنا چاہتے تھے ان کے لیے حکم تھا کہ وہ خاص قسم کا نشان لگائیں۔ بازاروں میں انہیں ذلیل کیا جاتا تھا۔ ان حالات میں کمزور لوگوں کی ایسی جماعت پیدا ہو گئی تھی جو بظاہر عیسائی مذہب قبول کر چکے تھے لیکن اپنے گھروں میں چھپ چھپ کر نمازیں پڑھتے تھے۔ اندلس یعنی اسپین کے رہے سہے مسلمانوں کے لیے سب سے بڑا خطرہ وہاں کی ایک قومی تحریک تھی۔ منافقین کی ایک جماعت نے اندلسی اور غیر اندلسی کا ایک جھگڑا کھڑا کر دیا تھا۔ یہ لوگ ہسپانوی نسل کے مسلمانوں کو عربی النسل مسلمانوں کے خلاف متحد کر رہے تھے، اور نصرانی حکومت نے ان سرگرمیوں کو اپنے لیے مفید سمجھ کر ان کی حوصلہ افزائی شروع کر دی تھی۔ یہ لوگ مساجد اور چوراہوں میں عرب اور بربری مسلمانوں کے خلاف زہر اگلتے رہتے تھے۔ ان حالات میں بیشتر عرب اور بربری مراکش چلے گئے تھے اور کچھ غرناطہ میں آباد ہو گئے تھے۔ مغیرہ جب ان شہروں کا دورہ کرنے کے بعد واپس آیا تو وہ پر امید نہ تھا۔ 30 شہروں کے قریباً 4000 مسلمانوں نے اس کے ہاتھ پر بیعت کی، تاہم وہ مایوس نہ ہوا اور اس نے عہد کیا کہ وہ اندلس کے ہر شہر میں جہاد کا پیغام پہنچائے گا۔ اسے یہ بھی احساس تھا کہ جب تک غرناطہ سے کوئی زندہ دل حکمران بغاوت کا جھنڈا بلند نہیں کرتا، اندلس کے مسلمانوں کی نشاط ثانیہ کا خواب ادھورا رہے گا۔ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ غرناطہ کا حکمران عیسائیوں کے خلاف اعلان جہاد کرے اور وہ سرفروشوں کی جماعت کے ساتھ اس کی فوج میں شامل ہو جائے، لیکن غرناطہ کا تحت خود غرض دعوے داروں کے رزگام بنا رہا۔ ان حالات کے باوجود مغیرہ نے ہمت نہ ہاری۔ وہ ہر سال بھیس بدل کر اندلس یعنی اسپین کے شہروں میں جاتا اور لوگوں کو جہاد کے لیے تیار کرتا۔ اپنی قیام گاہ میں واپس آ کر بھی وہ اپنا زیادہ وقت اندلس کے شہروں کی خفیہ جماعتوں کے نام خطوط لکھنے میں گزارتا۔ ایک دن مغیرہ جنگل کے پرانے قلعے کے ایک کمرے میں بیٹھا ہوا تھا۔ ایک سپاہی نے آ کر اطلاع دی کہ چند سپاہی سرحد سے ایک اجنبی کو گرفتار کر کے لائے ہیں۔ وہ یہ کہتا ہے کہ میں تلیطلہ سے ایک ضروری پیغام لے کر آیا ہوں۔ مغیرہ کو اپنی سرگرمیوں کے سلسلے میں ابھی تک تلیطلہ جانے کا موقع نہیں ملا تھا۔ اس کے اشارے پر اجنبی کو پیش کیا گیا۔ اس کے بیٹے بدر کی عمر اس وقت 14 برس تھی اور وہ اپنے باپ کے قریب بیٹھا تھا۔ اجنبی نے کمرے میں داخل ہو کر ادھر ادھر دیکھا اور کہا، میں آپ کے ساتھ تنہائی میں چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ مغیرہ نے سپاہی کو باہر جانے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، ہاں کہو۔ اجنبی نے جواب طلب نگاہوں سے بدر کی طرف دیکھا تو مغیرہ نے کہا، اس کے متعلق تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ میرا بیٹا ہے۔ اجنبی نے اپنی جیب سے ایک خط نکال کر مغیرہ کو پیش کرتے ہوئے کہا، اسے پڑھ لیجئے۔ طویل مراسلہ پڑھنے کے بعد مغیرہ سوچ میں پڑ گیا۔ اس کے کانوں میں مراسلے کے یہ آخری الفاظ گونج رہے تھے، تلیطلہ میں 10,000 سرفروش آپ کے منتظر ہیں۔ میں حیران ہوں کہ آپ نے اب تک اس شہر کو کیوں نظر انداز رکھا ہے۔ تلیطلہ کے مسلمان اندلس کے باقی تمام شہروں کے مسلمانوں سے زیادہ مظلوم ہیں، اور ان میں ہزاروں ایسے ہیں جو ظلم کے بوجھ تلے سسک سسک کر جان دینے کے بجائے آپ کے جھنڈے تلے بہادری کی موت کو ترجیح دیں گے۔ مغیرہ نے ایلچی کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا، جاؤ ان سے کہو میں آؤں گا، بہت جلد آؤں گا۔ اس کے بعد مغیرہ نے چند سپاہیوں کو بلا کر حکم دیا کہ وہ ایلچی کو حفاظت کے ساتھ سرحد کے پار پہنچا دے۔
रात के तीसरे पहर मुगीरा अपने बिस्तर से उठकर एक राहब का भेष बदल रहा था। एक सिपाही ने कमरे में आकर इत्तला दी कि आपका घोड़ा तैयार है। मुगीरा ने कहा, मैं अभी आता हूँ। सिपाही कमरे से निकल गया। मुगीरा शमा की रोशनी में अपने बेटे के बिस्तर के करीब खड़ा होकर कुछ देर उसके मासूम चेहरे की तरफ देखता रहा। बिल आखिर उसने झुककर उसकी पेशानी को बोसा दिया। बदर ने अचानक एक झुरझुरी ली और एक हल्की सी चीख के बाद आंखें खोल दी और फिर अब्बा जान कहकर मुगीरा के साथ लिपट गया। अब्बा जान, मैं आपको अकेला नहीं जाने दूंगा, मैं आपके साथ चलूंगा। बेटा क्या हुआ? मुगीरा ने उसे अपने सीने के साथ भेंचते हुए पूछा। अब्बा जान, मैंने बहुत बुरा ख्वाब देखा है। कई भेड़िए मेरा और आपका ताकुब कर रहे थे। आप पीछे रह गए, उन्होंने आपको पकड़ लिया। मैं आपकी मदद के लिए लौटना चाहता था, लेकिन आप ये कह रहे थे कि बदर तुम भाग जाओ, तुम भाग जाओ। अब्बा जान, अगर आप जाना चाहते हैं तो मैं आपके साथ चलूंगा। नहीं बेटा, मुगीरा ने मगमूम लहजे में जवाब दिया। बदर ने कहा, अब्बा जान, आपने पिछले साल वादा किया था कि जब आप गरनाता जाएंगे तो मुझे अपने साथ ले चलेंगे। लेकिन बेटा, मैं गरनाता नहीं जा रहा, तलीतला जा रहा हूँ और वहां तुम्हारे साथ कई खतरात पेश आ सकते हैं। अब्बा जान, मैं बुज़दिल नहीं हूँ, बदर ने कहा। बेटा, अगर मैदान जंग में जाना होता तो मैं तुम्हें यकीनन अपने साथ ले जाता, लेकिन तलीतला में मेरा तनहा जाना ही मुनासिब है। लेकिन मुझे यकीन है कि आप वहां तनहा नहीं जाएंगे, बदर ने कहा। वो कैसे? मेरा ख्वाब। अब्बा जान, आप खुद कहा करते हैं कि मेरे ख्वाब झूठे नहीं होते। मुगीरा ने कुछ सोचकर कहा, तुम अपने ख्वाब की ताबीर क्यों नहीं करते कि अगर तुम मेरे साथ गए तो हमें भेड़ियों से पाला पड़ेगा। बदर ने कुछ सोचकर कहा, अब्बा जान, आप कब वापस आएंगे? मुगीरा ने जवाब दिया, मैं अगले महीने का चांद निकलने से पहले आ जाऊंगा, लेकिन अगर मुझे किसी वजह से देर हो जाए तो मेरे पीछे ना भागना। मेरी गैर हाजिरी में तुम इस जंगल के निगहबान हो। मैं अपने साथ ये इत्मीनान लेकर जा रहा हूँ कि तुम अपने फ़राइज़ में कोताही नहीं करोगे। अगर तुमने मेरा पीछा किया तो मैं ये समझूंगा कि तुमने मेरी हुक्म अदूली की है। एक महीना गुजर गया, मुगीरा वापस ना आया। क्योंकि ऐसे सफरों में उसका हफ्तों का प्रोग्राम महीनों में बदल जाया करता था, इसलिए उसके साथियों को तशवीश ना हुई। लेकिन बदर की परेशानी में आए दिन इजाफा होता गया। उसने मजलिस शुरा के सामने तलीतला का जिक्र किया और कहा कि सबसे पहले हमारे लिए उस शख्स के मुतल्लिक जानना ज़रूरी है जिसकी दावत पर वो वहाँ गए हैं। उनको तलीतला आने की दावत दी गई थी, लेकिन उसमें मरासला निगार ने अपना नाम छुपाने की बहुत सी वजूहात पेश करने के बाद ये लिखा था कि अगर आप अपने हाफजा पर जोर दें तो आप समझ जाएंगे कि मैं कौन हूँ। आपसे मेरी मुलाकात अशबीलिया के करीब एक सराय में हुई थी। अफसोस कि घोड़े पर सवार होने से पहले आपने मुझ पर अपना नाम जाहिर ना किया और मुझे बातें करने का मौका ना मिला, वरना शायद ये साबित कर सकता कि हमारे मकासद मुख्तलिफ नहीं। पेशतर इसके कि मैं आपसे कोई बात कर सकता, आपने घोड़े को एड़ लगा दी। मैंने आपका पीछा इसलिए ना किया कि आपके दिल में मेरे मुतल्लिक शकूक ना पैदा हो जाएं। अगर आप तलीतला आएँ तो मुझे तलाश करने का तरीका ये है कि शहर के मशरकी दरवाजे के बाहर एक सराय है। सराय का मालिक एक पस्ता काद आदमी है जिसके निचले जबड़े के दो दांत टूटे हुए हैं। आप उससे ये कहें कि आप अपने एक गुमनाम दोस्त से मिलना चाहते हैं, तो वो आपको मेरे पास पहुंचा देगा। पेशतर इसके कि आप मुझसे मिलें, आप किसी मुकाम पर अपना नाम या मकसद जाहिर ना करें। यह खत तसली बख्श भी था और तशवीशनाक भी। ताहम बदर के साथियों ने एक होशियार जासूस को तलीतला भेजा, लेकिन उसकी वापसी से कबल कुर्तबा की खुफिया जमात का एक एलची आ गया और उसने ये अलमनाक खबर सुनाई कि मुगीरा को तलीतला के एक चौराहे पर फांसी दे दी गई है। और कुर्तबा की खुफिया जमात को उस हादसा की खबर तलीतला से आने वाले चंद ताजरों की जुबानी मालूम हुई है। चंद दिन के बाद बदर के जासूस ने भी वापस आकर इस खबर की तस्दीक कर दी। बदर और उसके साथियों के इस्तफसार पर उसने बताया कि वो उस शख्स का पता नहीं लगा सका जिसने मुगीरा को तलीतला आने की दावत दी थी। जासूस ने उन्हें बताया कि उसने रात के वक्त सराय के मालिक के सीने पर खंजर रखकर उसे सच बताने पर मजबूर किया। तो उसने बताया कि वो शहर के कोतवाल की तरफ से इस काम पर मामूर था। जासूस की बातों से बदर और उसके साथी इस नतीजे पर पहुंचे कि वो गद्दार जिसने मुगीरा को तलीतला आने की दावत दी थी शहर के कोतवाल या गवर्नर का आलाकार था और सराय के मालिक को जंगल का शेर पकड़ने के लिए भेंट के तौर पर इस्तेमाल किया गया था। आहिस्ता आहिस्ता मुगीरा के कत्ल की खबर तमाम उंदलस में मशहूर हो गई। दूर दराज के शहरों की खुफिया जमातों पर इस खबर से एक मायूसी छा गई। गरनाता के अवाम ने भी यह महसूस किया कि उनका एक मजबूत बाजू कट गया है। ताहम जंगल के मुजाहिदीन को मुगीरा के कम सन लेकिन होनहार बेटे ने अहल साबित कर दिखाया। एक दिन सरहद के ईसाई गवर्नर ने उन पर अचानक हमला कर दिया।
بدر پیچھے ہٹتا ہوا انہیں پہاڑی علاقے کی ان دشوار گزار گھاٹیوں میں لے آیا جہاں اس کا ایک ایک تیر انداز دشمن کے 100 سپاہیوں پر بھاری تھا۔ عیسائی پہاڑوں میں آدھی سے زیادہ فوج ضائع کرنے کے بعد جنگل کی طرف ہٹنے لگے۔ جنگل میں بدر کے تیر انداز پہاڑوں کی نسبت کہیں زیادہ خطرناک ثابت ہوئے، اور نصرانیوں نے جلد ہی یہ محسوس کیا کہ وہ آگ سے نکل کر آتش فشاں کے دہانے پہنچ گئے ہیں۔ گھنے درختوں میں چھپے ہوئے سپاہیوں کے تیروں کے سامنے ان کی کوئی پیش نہ آ گئی، اور وہ 6000 کی فوج میں سے صرف 1500 سپاہیوں کے ساتھ پسپا ہوئے۔ نصرانی سپہ سالار تیروں کی بوچھاڑ میں اپنی بچی کچی جمعیت کے ساتھ راہ فرار اختیار کر رہا تھا کہ ایک درخت پر سے بدر کے کسی سپاہی نے اس کے گھوڑے پر چھلانگ لگا دی، اور دونوں لڑکتے ہوئے زمین پر آ رہے۔ نصرانیوں نے اپنے سپہ سالار کو ایک بار گرتے دیکھ کر دوبارہ پیچھے مڑ کر دیکھنے کی جرت نہیں کی۔ وہ بدحواس ہو کر منتشر صورت میں ادھر ادھر بھاگ نکلے، لیکن اپنی سرحد کے قریب پہنچ کر انہیں ایک اور تباہی کا سامنا کرنا پڑا۔ بدر کے سواروں نے ان کے تمام راستوں کی ناکہ بندی کر رکھی تھی۔ ان کے پیچھے تیروں کی بارش اور سامنے چمکتے ہوئے نیزوں کی دیوار تھی۔ صرف بائیں طرف ایک ڈھلوان تھی جس پر انہیں بظاہر کوئی رکاوٹ نظر نہیں آئی۔ جو لوگ تیروں اور نیزوں سے بچ نکلے انہوں نے اپنے گھوڑے اس طرف موڑ دیے، لیکن کوئی آدھ میل بھاگنے کے بعد ان کے سامنے ایک گہری کھڈ تھی۔ چاروں طرف سے مایوس ہو کر ان میں سے کوئی 200 آدمی گھوڑوں سے کود کر کھڈ میں اتر پڑے، اور دوسروں نے اپنی تلواریں پھینک دیں۔ بدر بن مغیرہ نے چند سپاہیوں کو کھڈ میں اترنے والوں کا تعاقب کرنے کا حکم دیا اور ایک دستہ اسیروں کی نگرانی پر متعین کر دیا۔ یہ معرکہ آفتاب کی پہلی شعاع کے ساتھ شروع ہوا تھا، اور سپہر کے قریب بدر کے 2000 سپاہی عیسائی فوج کے زخمیوں اور قیدیوں کے لباس پہن کر اور انہی کے گھوڑوں پر سوار ہو کر ایک بڑی مہم کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ اور غروب آفتاب سے کچھ دیر قبل سرحد پر فرڈینینڈ کی حکومت کے ایک اہم شہر کے باشندے اپنے فاتح جرنیل کے استقبال کی تیاریاں کر رہے تھے۔ جب شفق کی سرخی پر شام کی سیاہی غالب آ رہی تھی، دروازے کے برج سے ایک سپاہی نے بلند آواز میں کہا، وہ آ گئے، کاؤنٹ سینٹ زندہ باد، کاؤنٹ سینٹ زندہ باد۔ چاروں طرف سے صدائیں بلند ہوئی، گرجوں میں گھنٹیاں بجنے لگیں، عورتیں اور مرد ہزاروں کی تعداد میں شہر کے دروازے کے باہر جمع ہو گئے۔ شہر کا بشب ان کے درمیان پھولوں کے ہار لیے کھڑا تھا۔ جو گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز قریب آ رہی تھی، خوشی کے نعرے بلند کرنے والوں کا جوش و خروش بڑھ رہا تھا۔ اچانک گرد کے بادلوں میں سے ایک سوار جس کی سفید قبا ہوا میں لہرا رہی تھی نمودار ہوا۔ اس نے شہر کے دروازے کے قریب پہنچ کر گھوڑا روکا اور پیچھے دیکھنے لگا۔ آن کی آن میں 2000 سوار دروازے پر جمع ہو گئے۔ اہل شہر پر تھوڑی دیر کے لیے سکتہ طاری ہو گیا۔ وہ انتہائی پریشانی کی حالت میں سمٹ کر ادھر ادھر ہٹ گئے۔ سفید پوش سوار نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور فضا میں اللہ اکبر کی صدائیں گونجنے لگیں۔ شہر کے بشپ نے کانوں کا اعتبار نہ کرتے ہوئے سفید پوش سوار کے پرچم کو غور سے دیکھا۔ اس پر صلیب کی بجائے ہلال کا نشان تھا۔ اس کے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے پھولوں کا ہار گر پڑا۔ سننے والے اللہ اکبر کے نعرے سن رہے تھے، اور دیکھنے والے حملہ آوروں کے ہاتھ میں ہلالی پرچم لہراتا ہوا دیکھ رہے تھے، لیکن پیشتر اس کے کہ وہ اپنی آنکھوں اور اپنے کانوں پر اعتبار کر کے حرکت میں آتے، بدر بن مغیرہ کے 2000 جانباز کھلے دروازے سے شہر میں داخل ہو چکے تھے۔ کچھ دیر بعد جب سینٹ کے چند سپاہی جو جان بچا کر جنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے شہر کے قریب پہنچے، تو انہیں بھاگتے ہوئے شہریوں کی زبانی معلوم ہوا کہ شہر پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا ہے۔ آدھی رات سے قبل بدر بن مغیرہ مال غنیمت میں سونے چاندی کے علاوہ سامان رفد اور مویشیوں کی خاصی تعداد حاصل کر کے شہر سے نکل چکا تھا۔ مال غنیمت 500 سواروں کے سپرد کر کے اس نے آس پاس کے چھوٹے چھوٹے شہروں اور بستیوں کا رخ کیا۔ اگلی صبح جب اس کے تھکے ہوئے سپاہی جنگل میں اپنی قیام گاہ کی طرف واپس ہوئے، تو ان کے آگے آگے مویشیوں کے ریوڑ اور مال غنیمت سے لدے ہوئے گدھے اور خچر تھے۔ کاؤنٹ سینٹ بھی قید ہو چکا تھا۔ اسے اپنے دشمن سے شدید مزاحمت کی توقع ضرور تھی، لیکن مغیرہ کی موت کے بعد اسے یہ امید نہ تھی کہ وہ اس درجہ ہوشیاری کے ساتھ اس غیر متوقع حملے کا مقابلہ کریں گے۔ اس نے دوران جنگ ایک سفید پوش سوار بجلی کی تیزی کے ساتھ جنگل میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک گھوڑا بھگاتے اور اپنی فوج کے پیادہ سپاہیوں اور سواروں کو ہدایات دیتے ہوئے دیکھا تھا، تو اپنے دل میں کہا کہ ان کا نیا رہنما مغیرہ سے کم خطرناک نہیں۔ اس نے ساری رات انتہائی بے چینی کی حالت میں کروٹیں بدلتے گزاری۔ وہ کھانا جو بدر کے آدمیوں نے اسے پیش کیا تھا ابھی تک ویسے ہی پڑا ہوا تھا۔ پہرے دار اس کے منصب کا لحاظ کرتے ہوئے اس کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آئے، اور جب کوئی اس کی دلجوئی کے لیے زبان سے کوئی فکرہ نکالتا تو وہ بے اختیار یہ پوچھ بیٹھتا عقاب کون تھا۔
اب وہ کہاں ہے؟ میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ مریم مقدس کی قسم، وہ انسان نہیں۔ کبھی کبھی وہ غصے کی حالت میں چلا اٹھتا، اب میں واپس جا کر کیا منہ دکھاؤں گا؟ تم مجھے قتل کیوں نہیں کر دیتے؟ کیونکہ قید ہوتے وقت اس نے اپنی عزت کی قسم کھا کر بھاگنے کی کوشش نہ کرنے کا وعدہ کیا تھا، اس لیے بدر کے سپاہیوں نے اسے عام قیدیوں کی طرح بیڑیاں نہ پہنائیں، نہ اسے غیر مسلح کیا گیا۔ تاہم جب اس نے اپنا خنجر نکال کر اپنے سینے میں مارنے کی کوشش کی تو ایک سپاہی نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے اور اس کی چیخو پکار پر چند سپاہیوں نے اسے زبردستی غیر مسلح کر دیا۔ بدر کے نائب نے اس کی حفاظت کے لیے 2 پہرے دار مقرر کرتے ہوئے کہا، جب تک ہمارا امیر واپس نہیں آتا ان کی جان کی حفاظت ہمارا فرض ہے۔ اگلے دن دوپہر سے کچھ دیر قبل بدر کی واپسی پر جنگل کی خاموش فضا اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھی۔ کاؤنٹ سینٹ ساری رات بے آرامی سے کاٹنے کے بعد اپنے خیمے سے باہر نکل کر ایک درخت کی ٹھنڈی چھاؤں میں سرسبز گھاس پر لیٹ کر گہری نیند سو رہا تھا۔ لوگوں کے نعرے سن کر وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھا تو بدر بن مغیرہ زرہ کے اوپر سفید قبا پہنے اور آنکھوں کے سوا اپنا چہرہ نقاب میں چھپائے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کی سفید قبا پر جگہ جگہ خون کے نشان تھے۔ سینٹ نے اپنے نقاب پوش خریف کو چند بار سر سے پاؤں تک دیکھنے کے بعد کہا، کاش میرے ہاتھ تمہارے چہرے کے نقاب تک پہنچ سکتے اور میں یہ دیکھ سکتا کہ مجھے اپنی زندگی میں بدترین شکست دینے والا کون ہے۔ بدر نے جواب دیا، ایک سپاہی کو فتح اور شکست سے بے نیاز ہونا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے ساتھیوں کی طرف متوجہ ہوا اور کہا، مجھے تم سے ان سے بہتر سلوک کی توقع تھی۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ان کی قسم کا احترام کیوں نہیں کیا گیا اور ان کے ہتھیار کیوں چھینے گئے ہیں۔ بدر نے کہا، ان کا گھوڑا اور ان کے ہتھیار انہیں واپس دے دو، باقی سپاہیوں کی زنجیریں کھول دو اور ان سب کی آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر سرحد کے پار پہنچا دو۔ سینٹ جاگو نے پریشان سا ہو کر سوال کیا، کیا آپ کے سپاہیوں سے ہم توقع رکھیں کہ ہمیں سرحد کے پار پہنچا کر ہم پر پیچھے سے تیروں کی بارش نہیں کی جائے گی؟ بدر نے قدرے ترش لہجے میں جواب دیا، نہیں، یہ صرف آپ لوگوں کا شیوا ہے۔ بدر کے نائب نے آگے بڑھ کر آہستہ سے کہا، لیکن میں انہیں فدیہ لیے بغیر چھوڑنے کی وجہ نہیں سمجھ سکا۔ تمہارے خیال میں فدیہ کی رقم کیا ہو سکتی ہے؟ بدر نے سوال کیا۔ کم از کم 50,000، نائب نے جواب دیا۔ بدر نے کہا، ہم اسے 100 گنا زیادہ وصول کر چکے ہیں۔ جاؤ انہیں سرحد کے پار پہنچا دو، جب چند برس بعد ان کے خالی خزانے دوبارہ بھر جائیں گے تو ہم انہیں دوبارہ یہاں تشریف لانے کی دعوت دیں گے۔ اب مجھے اور میرے ساتھیوں کو آرام کی ضرورت ہے۔ بدر یہ کہہ کر قلعے کی طرف چل دیا۔ اس فتح کے بعد بدر بن مغیرہ کو سینٹ جاگو کا دیا ہوا نام سرحدی عقاب آہستہ آہستہ زبان زد عام ہونے لگا۔ اس نام کے ساتھ شجاعت کے سینکڑوں افسانے منسوب ہونے لگے۔ نصرانی توہم پرست یہ کہتے تھے کہ سرحدی عقاب کوئی مافوق الفطرت انسان ہے جسے بیک وقت باغیوں کے جنگل اور اس کے کئی کوس دور نصرانیوں کی بستیوں اور شہروں میں لڑتے دیکھا گیا ہے۔ فرڈینینڈ کی مملکت سے اس کی شہرت کی داستانیں غرناطہ تک پہنچ گئیں۔ علماء نے اسے اسلام کا غازی کہا، شعراء نے عالمی نسب شہزادیوں کے ساتھ اس کے عشق و محبت کے فرضی افسانے قلم بند کیے، ادیبوں نے اپنی کتابوں میں اس کی صورت اور سیرت کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ دور دراز کے چرواہے اور کسان جب دن بھر محنت کے بعد اپنے گھروں کو لوٹتے تو وہ ایسی باتیں مشہور کرتے کہ انہوں نے سرحدی عقاب کو فلاں وقت فلاں جگہ دیکھا ہے اور خوش عقیدہ لوگوں کی توجہ کا مرکز بن جاتے۔ سینٹ جاگو فرڈینینڈ کے چند منظور نظر بہادروں میں سے ایک تھا اور اس کی عبرتناک شکست کے بعد اس کے دل میں جنگل کے نئے اور پراسرار دشمن کے خلاف فوری اقدام کی خواہش پیدا نہ ہوئی۔ فرڈینینڈ نے سرحد کے پار کوئی نئی فوج بھیجنے سے پہلے اپنے سرحدی مورچوں کو مستحکم کرنے کی ضرورت محسوس کی۔ 2 سال کی تیاری کے بعد فرڈینینڈ نے فتح کی توقع سے زیادہ اپنی قوت کے مظاہرے اور لوگوں سے سرحدی عقاب کے متعلق مرعوبیت دور کرنے کے لیے چند مہمیں روانہ کی، لیکن ان حملوں کا انجام سینٹ جاگو کے حملے سے مختلف نہ تھا۔ فرڈینینڈ سمجھ چکا تھا کہ سرحدی عقاب اپنے نشیمن میں بہت خطرناک ہے، لیکن اس کے پاس اتنی جمعیت نہیں کہ وہ جنگل سے باہر نکل کر اس کی سلطنت کے کسی علاقے پر قبضہ کر سکے۔ اس لیے اس نے اپنی توجہ غرناطہ کی اس آخری اسلامی سلطنت کو ختم کرنے پر مبذول کر دی، جس کے عوام نہ صرف اس کے باج گزار ہو کر رہنے کے خلاف تھے بلکہ اپنی کھوئی ہوئی عظمت دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے تھے۔ بدر بن مغیرہ یعنی سرحدی عقاب ان حالات سے فائدہ اٹھا کر اپنی طاقت کو منظم کرتا رہا۔ مختلف شہروں کی خفیہ جماعتوں کے لوگوں کو جب آہستہ آہستہ یہ پتہ چلا کہ سرحدی عقاب مغیرہ کے نوعمر بیٹے کی سوا کوئی اور نہیں تو ان میں سے بعض شوق جہاد میں اپنا گھر بار چھوڑ کر اس کے ساتھ آ ملے۔ قرطبہ کے مہاجرین میں سے بشیر بن حسن، جس نے بہت چھوٹی عمر میں فن جراحت
اور طب میں اپنے خاندان کی پرانی شہرت کو چار چاند لگا دیے تھے، اس کے لیے بہت بڑا معاون ثابت ہوا۔ قرطبہ اور اشبیلیہ کے حاکم اس کے زیر علاج رہ چکے تھے۔ کستلا کا ولی عہد ایک مرتبہ گھوڑے سے گر کر بری طرح زخمی ہوا تو فرڈینینڈ نے اسے کستلا بھیجا۔ ولی عہد کے شفاجاب ہونے پر فرڈینینڈ اور ایزابیلا نے اسے شاہی طبیب کا عہدہ قبول کرنے کی دعوت دی، لیکن اس نے یہ پیشکش ٹھکرا دی اور واپس قرطبہ چلا آیا۔ 2 سال بعد اسے جب بدر بن مغیرہ کا خط ملا تو اس نے اپنے شاندار محل میں رہنے پر ایک مجاہد کے ساتھ جنگل کی زندگی کو ترجیح دی۔ ازدغل کے ساتھ ملاقات کے 2 ماہ بعد غرناطہ کی سرحد کے چند علاقے جو سرحدی عقاب کے پہاڑ اور جنگل سے متصل تھے، غرناطہ کے حکمران ابو الحسن نے ایک خفیہ حکم نامے کے روح سے بدر بن مغیرہ کی تحویل میں دے دیے۔ لگان کی وصولی، شعبہ عدل اور دوسرے خانگی معاملات کے ساتھ بدر بن مغیرہ نے کوئی تعلق نہ رکھا۔ تمام محکمے اس نے سرحد کے ناظم کے پاس رہنے دیے اور سرحد کی چوکیوں کا انتظام اور نئے دفاعی مورچوں کی تعمیر کا کام اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ فوج کے چند قابل اعتماد افسروں کے سوا کسی اور کو یہ علم نہ تھا کہ ان کا سالار اعظم وہی نوجوان ہے جسے باقی اندلس کے لوگوں کی طرح غرناطہ کے مسلمان بھی سرحدی عقاب کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ ایک دن سرحد کے ناظم نے سرحدی سپاہیوں کے سامنے اعلان کیا کہ اس کی درخواست پر سرحدی عقاب نے انہیں چند دن اپنے جنگل میں جنگ کی تربیت دینے کا وعدہ کیا ہے۔ میں تمہیں 200 کی ٹولیوں میں وہاں بھیجوں گا، مجھے امید ہے تمہارے لیے اس کی تربیت بہت کارآمد ثابت ہوگی۔ سپاہیوں کو جنگ کے نئے طریقے سیکھنے سے زیادہ جنگل کے عقاب کو دیکھنے کی خوشی تھی۔ جنگل میں بدر بن مغیرہ کا نائب منصور بن احمد سرحدی عقاب کے بیس میں ان کا استقبال کرتا اور انہیں چند دن جنگل اور پہاڑ کی جنگ کے نئے طریقے سمجھانے کے بعد واپس کر دیتا۔ غرناطہ کی سرحد کی مورچہ بندیوں کے متعلق فرڈینینڈ نے اپنے خدشات کا اظہار کیا تو ابو الحسن نے اسے کہلا بھیجا کہ یہ تمام انتظام سرحدی عقاب کے حملے سے بچنے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ ابو الحسن کے اس جواب کے علاوہ فرڈینینڈ کے اطمینان کی ایک وجہ یہ تھی کہ اس سرحد سے اس کی مملکت کے شہروں کی طرف جانے والی شاہراہوں پر آمد و رفت کی معمولی پابندیوں میں کوئی نیا اضافہ نہیں ہوا تھا۔ قرطبہ، کستلا اور دوسرے شہروں کے تاجر حسب سابق فرڈینینڈ کے حکام کا پروانہ راہداری دکھانے پر اس سرحد کو عبور کر کے غرناطہ کے شہروں میں جا سکتے تھے۔ رات کے وقت کستلا کے شاہی محل کے ایک کمرے میں ملکہ ایزابیلا اور شاہ فرڈینینڈ زرنگار کرسیوں پر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ دونوں کے چہروں پر گہرے تفکر کے آثار تھے۔ ملکہ نے اپنے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ میرے خیال میں غرناطہ کا خراج اتنی بڑی رقم نہیں جس کے لیے آپ اتنے فکر مند ہوں۔ بادشاہ نے جواب دیا، ملکہ، میں خراج کے لیے پریشان نہیں، جتنی رقم مجھے ابو الحسن بطور خراج عطا کرتا تھا اس سے کئی گنا زیادہ مجھے سرحدی چوکیوں پر خرچ کرنا پڑتی ہے، لیکن میں محسوس کرتا ہوں کہ ابو الحسن کا خراج دینے سے انکار اس بات کا ثبوت ہے کہ اسے اپنی قوت پر بھروسہ ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ آج غرناطہ کے تحت کا دوسرا دعوے دار نہیں۔ اب تک ہماری کامیابیوں کی ضمانت ہماری تلوار سے زیادہ مسلمانوں کی آپس کی پھوٹ تھی۔ ملکہ نے کہا، اگر غرناطہ کے مسلمان متحد ہو گئے تو بھی مجھے یہ امید نہیں کہ وہ ہمارے خلاف سر اٹھائیں گے۔ انہیں قرطبہ، تلیتلا اور اشبیلیہ کے باغیوں کا انجام بھولا نہیں ہوگا۔ بادشاہ نے کہا، ملکہ، تم اس زمانے کی باتیں کر رہی ہو جب ہسپانوی، بربری اور عربی النسل مسلمان آپس میں برسرے پیکار تھے۔ ہمارے اسلاف نے اپنی قوت سے زیادہ ان کے انتشار سے فائدہ اٹھایا تھا اور اسپین کے 3 حصوں پر قابض ہو گئے تھے، ورنہ میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں کہ اگر ہماری طرح وہ بھی ایک ہو جائیں تو ہم ان کے مقابلے میں فتح حاصل کر سکیں۔ ملکہ نے جواب دیا، یہ مریم مقدس کی نظر عنایت تھی کہ وہ آپس میں بانٹ گئے۔ بادشاہ نے کہا، کاش مریم کی نظر عنایت سے قرطبہ اور تلیتلیہ کی طرح غرناطہ کے مسلمان بھی آپس میں بٹے رہیں، ورنہ میں جانتا ہوں کہ ان کا اتحاد بڑے سے بڑے طوفان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا کرتا ہے۔ یہ منتشر ہوں تو ہوا کے معمولی جھونکوں کے سامنے ریت کے انبار ثابت ہوتے ہیں، اور اگر متحد ہو جائیں تو بڑے سے بڑے طوفانوں کے لیے ایک ناقابل تصحیر چٹان ثابت ہوتے ہیں۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ غرناطہ کے چند علماء انہیں اسلام کے نام پر ابھارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر یہ صحیح ہے تو میں ابو الحسن کے ان الفاظ کو ایک کھوکھلی دھمکی نہیں سمجھتا کہ اب ہمارے دارالضرب میں خراج کے لیے سونے اور چاندی کے سکوں کی بجائے فولاد کی تلواریں بنتی ہیں، بلکہ سچ یہ ہے کہ مجھے اپنی فوج کی بجائے اس بات پر بھروسہ تھا کہ میں اہل غرناطہ کی خانہ جنگی سے فائدہ اٹھاؤں گا۔ ملکہ نے کہا، لیکن اگر غرناطہ میں خانہ جنگی کے امکانات نہ ہوں تو بھی ہمیں اپنی فوجی قوت کے استعمال سے پس و پیش نہیں کرنی چاہیے۔
मैं दुश्मन को तैयारी का मौका देने की कायल नहीं हूँ। मैं भी यही सोच रहा हूँ, बादशाह ने कहा, लेकिन सेनेट जागू की हमाकत से हमारे सिपाहियों की शोहरत को जो धब्बा लगा है, हम उसे आज तक नहीं धो सके। मलका ने कहा, क्या सरहदी उकाब को एक खुद मुख्तार हुक्मरान तस्लीम करके हम उसके साथ गरनाता के खिलाफ कोई मुआहदा नहीं कर सकते? नहीं, बल्कि मुझे डर है कि अगर अबुल हसन ने हमारे खिलाफ बगावत का ऐलान किया तो वह बिला तामल उसका साथ देगा। एक फौजी अफसर कमरे में दाखिल हुआ और झुककर सलाम करने के बाद बोला, अबू दाऊद हाजिर होने की इजाजत चाहते हैं। फर्डिनेंड ने बरहम होकर कहा, हमने हुक्म दिया था कि उसे फौरन हमारे सामने पेश किया जाए। फौजी अफसर अल्फाज से ज्यादा आवाज से मरऊब होकर जल्दी से सलाम करने के बाद बाहर निकल गया। मलका ने कहा, क्या आपको यह भरोसा है कि अबू दाऊद गरनाता जाकर भी हमारा वफादार रहेगा? बादशाह ने जवाब दिया, मुगीरा को पकड़वाने के बाद वो हमेशा के लिए हमारा एतमाद हासिल कर चुका है, लेकिन गरनाता के ईवान शाही तक उसकी रसाई शायद इस कदर आसान ना हो। अबू दाऊद कमरे में दाखिल हुआ। उसकी उम्र 45 साल के लगभग मालूम होती थी। शक्ल सूरत और रंग से वो अरबी और हिस्पानवी नस्ल से महलूत मालूम होता था। उसकी दाढ़ी आधी से ज्यादा सफेद हो चुकी थी, लेकिन उसके चेहरे पर नौजवानों की सी ताजगी थी। वो स्याह जुब्बा और सफेद अमामा पहने हुए था। अबू दाऊद ने आगे बढ़कर पहले बादशाह और फिर मलका के हाथ को बोसा दिया और 2-3 कदम पीछे हटकर अदब से खड़ा हो गया। बादशाह ने खाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि बैठ जाओ। अबू दाऊद ने झिझकते हुए कहा, गुलाम को हुक्म अदूली की जरूरत नहीं, लेकिन ये जरूर अर्ज करूंगा कि अपने बादशाह और मलका के सामने खड़ा होना भी मेरे लिए बड़ी इज्जत है। फर्डिनेंड ने मुस्कुराते हुए कहा, बादशाह और मलका तुम्हें बैठने का हुक्म देते हैं, गुलाम को सरताबी की मजाल नहीं। यह कहकर अबू दाऊद कुर्सी पर बैठ गया। फर्डिनेंड ने कहा, अबू दाऊद, हम ये समझते हैं कि तुम पर कुदरत के इशारे हमारे मुकद्दस राहबों से पहले ज़ाहिर होते हैं। बताओ, वह मुश्किल जो आज हमें दरपेश है क्या है? अबू दाऊद ने जवाब दिया, अगर ये गुलाम अपने आका के सामने अपनी मामूली अक्ल दानिश का मुजाहरा करे तो ये भी एक गुस्ताही होगी। बहरहाल हजूर के हुक्म की तामील करता हूँ। शायद आपकी ये ख्वाहिश है कि आपका अदना गुलाम गरनाता जाए। फर्डिनेंड ने कहा, अगर तुम एक राहब का लिबास पहनकर हमें यह जवाब देते तो हम उसे तुम्हारी रूहानियत का करिश्मा समझते, लेकिन हम जानते हैं कि तुम अपनी अकल से ज्यादा किसी और चीज के कायल नहीं। बताओ, तुमने ये अंदाजा कैसे लगाया कि तुम्हें गरनाता भेजना चाहते हैं? अबू दाऊद ने कहा, आपके उमरा का इजलास बर्खास्त होने के थोड़ी देर बाद आपका एलची मेरे पास पहुंचा। मेरे लिए यह समझना मुश्किल ना था कि ऐसे हालात में मुझसे क्या तवक्को की जा सकती है। मैं जानता हूं कि अगर अबुल हसन के खिलाफ मुझे आप किसी मोर्चे पर भेजना चाहते हैं तो वो गरनाता हो सकता है। फिर तो तुमने ये भी सोच लिया होगा कि इस मोर्चे पर तुम्हें क्या करना है, बादशाह ने कहा। हाँ, मैं ये महसूस करता हूँ कि गरनाता में इंतशार बर्पा करने के लिए तहत का दूसरा दावेदार पैदा करना ज्यादा जरूरी है, और हजूर का गुलाम गरनाता जाकर ही ये फैसला कर सकता है कि वह दूसरा दावेदार कौन हो सकता है। अज़ुगल के मुतल्लिक तुम्हारा क्या ख्याल है? बादशाह ने पूछा। अज़ुगल के मुतल्लिक मेरी राय ये है कि वो हर हाल में अपने भाई का साथ देगा, लेकिन मैं विशोक से कह सकता हूँ, बल्कि बाद इतलात से पता चलता है कि अबुल हसन के एक बेटे से काम लिया जा सकता है। मैंने सुना है कि अबू अब्दुल्ला को यह खदशा है कि उसका बाप उसके सौतेले भाई को वली अहद बनाएगा। मैंने ये भी सुना है कि अबुल हसन अपनी नुसरानी बीवी को ज्यादा चाहता है। फर्डिनेंड ने मुसरत से उछलते हुए कहा, तो फिर तुम किस बात का इंतजार कर रहे हो? अगर अब्दुल्ला को खदशा है तो तुम उसका खदशा यकीन में तब्दील कर सकते हो। तुम कल ही रवाना हो जाओ। अबू दाऊद ने कहा, जब तक मैं आपकी अफवाज के लिए शहर के तमाम दरवाजे नहीं खोल देता, वहां मुझ पर मामूली शुबा भी मेरे इरादों को हाक में मिला देगा। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि अपने आप को आपकी पनाह का साबित करके सरहद अबूर करूँ। गरनाता पहुंचकर मुझसे ज्यादा मेरी बीवी और मेरी लड़कियां आपकी हुकूमत के मुजालम की दास्तानें बयान करेंगी, ताकि हम पर कोई शक न करे। बीवी को मैं इसलिए भी ले जाना चाहता हूँ कि उसकी वसातत से अबुल हसन के हरम तक मेरी रसाई आसान हो जाएगी। फर्डिनेंड ने कहा, अबू दाऊद, तुम यकीन रखो, तुम्हारी खिदमात फरामोश नहीं की जाएंगी। हम वादा करते हैं कि तुम गरनाता में हमारे पहले गवर्नर होगे, और जब तक उंदलस का तख्त हमारे खानदान के कब्जे में रहेगा, गरनाता की गवर्नरी तुम्हारे खानदान के पास रहेगी। अगर चाहो तो मैं तहरीर देने के लिए तैयार हूँ। खादम के लिए हजूर की जुबान तहरीर से कम नहीं, अबू दाऊद ने कहा। बहुत अच्छा, तुम अलल सुबह मुझसे मिलो। गरनाता की मुहिम के लिए तुम्हारी तमाम जरूरियात शाही खजाने से मुहैया की जाएंगी। बारिश जोरों पर थी। 4 घोड़ों की एक भग्गी कीचड़ से लथपथ फर्डिनेंड की मुमलिकत के एक सरहदी किले के दरवाजे पर आकर रुकी। किले के मुहाफिज जो दरवाजे पर इंतजार कर रहे थे, भागते हुए बाहर निकले।
और भग्गी के गिर्द जमा हो गए। एक नौजवान ने, जो उनका अफसर मालूम होता था, आगे बढ़कर भग्गी का दरवाजा खोला और अंदर झांकने के बाद अदब से सलाम करते हुए कहा, मुझे आपके मुतल्लिक गवर्नर की हदायत मौसूल हो चुकी हैं। आपके लिए ताज़ा दम घोड़े तैयार हैं, लेकिन बारिश के इस तूफान में भग्गी का सफ़र शायद आपके लिए तकलीफदा हो। इसलिए अगर आप मुनासिब समझें तो कम अज़ कम बारिश बंद होने और पहाड़ी नदी नालों का पानी उतरने तक यहाँ क़याम फरमाएं। आपका खाना तैयार है। अबू दाऊद ने बाहर झांकते हुए जवाब दिया, मेरे सफ़र के लिए यह मौसम बेहतरीन है। हम यहाँ से खाना खाते ही चल पड़ेंगे। मैं तुम्हें अपने सफ़र के सिलसिले में चंद हदायत भी देना चाहता हूँ। हम दिलो जान से आपके हर हुक्म की तामील करेंगे। आइए। अबू दाऊद के साथ उसकी बीवी और दो नौजवान लड़कियां भग्गी से उतरी। एक लड़की, जिसका नाम एंजला था, दूसरी लड़की से उम्र में 2-3 साल छोटी मालूम होती थी। उसका गोल चेहरा, नीली आंखें और सुनहरे बाल बिल्कुल अपनी माँ की तरह थे। उसके हद्दो हाल में भी उसकी माँ के गुजरे हुए शबाब का अक्स नजर आता था। दूसरी लड़की का नाम रबिया था। वह एंजला की सौतेली बहन थी। रबिया की स्याह और चमकदार आंखें अपनी सौतेली माँ और बहन दोनों से मुख्तलिफ थीं। वो कद में भी उन दोनों से कदरे लंबी थी। उसके चेहरे की सफ़ेदी में हल्की सी सुर्खी देखकर ऐसा मालूम होता था कि मुसव्वरे फितरत ने दूध और शहद घोलकर उसमें थोड़ा सा गुलाबी रंग मिला दिया है। चेहरे के हदोहाल में संजीदगी और शोही के इम्तजाज ने उसे नुसवानी हुसन और वकार की एक बेहतरीन तस्वीर बना दिया था। रबिया और एंजला की शक्लों में एक मामूली मुशाबहत थी, ऐसी मुशाबहत जिसे महसूस किया जा सकता था लेकिन बयान नहीं किया जा सकता। दोनों लड़कियां हसीन थीं और एंजला का हुसन अगर लाला सहरा का कहकहा था तो रबिया की संजीदगी में एक नीम व कली की मुस्कुराहट थी। फौजी अफसर की रहनुमाई में ये लोग कले के एक कमरे में दाखिल हुए और खाने की मेज के गिर्द कुर्सियों पर बैठ गए। नौकरों ने पुरतकल्लफ खाने चांदी के बर्तनों में लाकर खाने की मेज पर रख दिए। अबू दाऊद का इशारा पाकर फौजी भी उनके साथ एक कुर्सी पर बैठ गया। खाने के दौरान अबू दाऊद ने उससे एक सवाल किया कि यहाँ से गरनाता की पहली चौकी कितनी दूर होगी। अफसर ने जवाब दिया, कोई 8 कोस, लेकिन कोई 3 कोस चलने के बाद आप उनकी हदूद में दाखिल हो जाएंगे। मेरा ख्याल है कि अगर मैं उनकी चौकी के अफसर को लिखूं तो वो सरहद के आगे आपकी हिफाजत का इंतजाम कर देंगे, लेकिन गवर्नर ने मुझे हदायत की है कि मैं उन्हें कुछ ना बताऊं। अबू दाऊद ने जवाब दिया, गवर्नर ने मेरी हदायत पर अमल किया है। मैं उनकी हदूद में बादशाह सलामत के सफ़ीर की हैसियत से नहीं बल्कि एक मुसलमान पनाह गज़ीन की हैसियत से दाखिल होना चाहता हूँ। फौजी अफसर ने कहा, मेरे ख्याल में अगर उन्हें यह धोखा देना चाहते हैं तो ये भग्गी और ये सड़क छोड़कर पैदल या घोड़ों पर कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करना चाहिए, वरना उन्हें यह गलत फहमी नहीं होगी कि इस सड़क पर आपकी भग्गी हमारी निगाहों से बच कर निकल आई है। मेरा ख्याल है कि गरनाता और कस्तला के ताजर इन रस्तों पर बिला रोक टोक सफ़र करते हैं, ताहम मैंने ये तजवीज़ सोची है, वो काफ़ी हद तक कामयाब रहेगी। तुम अपने 20 सवारों को तैयारी का हुक्म दो और उन्हें यह हदायत करो कि वह हमारी भग्गी के पीछे पीछे चलते रहें, और जब हम गरनाता की सरहद के करीब पहुंचकर भग्गी की रफ्तार तेज कर दें तो वो ये जाहिर करें कि वो हमारा ताक़ुब कर रहे हैं। इस तरह हमें उनकी पनाह मिल जाएगी और तुम्हारे सिपाही उनके साथ मामूली मड भीड़ के बाद लौट आएंगे। अफसर ने कहा, तजवीज़ तो बहुत अच्छी है, लेकिन मुझे डर है कि रास्ता बहुत ख़राब है और इस दौड़ में आपकी भग्गी को कोई हादसा पेश ना आ जाए। अबू दाऊद ने जवाब दिया, ऐसे हालात में मामूली हादसात का ख्याल नहीं किया जाता। अगर कोचवान जख्मी हो जाए या घोड़े को एक आध तीर लग जाए तो यह भी मामूली बात होगी। बहुत अच्छा, मैं खुद इस काम में सिपाहियों का साथ दूंगा। फौजी अफसर के हुक्म पर एक नौकर कले के एक सिपाही को बुला लाया। अफसर ने सिपाही से कहा, तुम 20 सवारों को तैयार रहने का हुक्म दो, हम एक मुहिम पर जा रहे हैं। उसके बाद वो अबू दाऊद की तरफ मुतवज्जे हुआ और बोला, आपने सरहदी अकाब के मुतल्लिक कुछ सुना है? इन अल्फाज पर अबू दाऊद की बीवी और लड़कियां चौंक कर अफसर की तरफ देखने लगी। अबू दाऊद ने इत्मीनान से जवाब दिया, हमने उसके मुतल्लिक बहुत कुछ सुना है, लेकिन मेरे ख्याल में उसका इलाका यहाँ से काफ़ी दूर है। अफसर ने कहा, उसका इलाका तो काफ़ी दूर है, लेकिन उसके साथी 3 बार हमारे घोड़े छीन कर ले गए हैं। कब? एंजला ने सवाल किया। गुज़िश्ता साल, अफसर ने जवाब दिया। इस साल उसने हमारी तरफ तवज्जो नहीं की, लेकिन पिछले साल उसने 1 हफ्ता के लिए इस किले पर कब्जा भी कर लिया था। एंजला ने सवाल किया, तुमने तो उसे ज़रूर देखा होगा, वो कैसा है? अफसर ने कहा, उसने हमारे सामने चेहरे से निकाब नहीं उतारा, लेकिन उसकी आवाज़ से मालूम होता था कि उसकी उम्र ज़्यादा नहीं है। तो फिर तुमने उसे किले से कैसे निकाला? अफसर ने कहा, वो खुद चला गया था।
उसे फकत हमारे फालतू गले और घोड़ों की जरूरत थी। एंजेला ने कहा, मैंने सुना है कि वह बहुत जालिम है। अफसर ने जवाब दिया, उसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि वो जालिम नहीं, वो नहत्ते और मस्कीनों पर हाथ नहीं उठाता, गिरे हुए दुश्मन पर वार नहीं करता। इसमें शक नहीं कि वो हमारी सुल्तनत का बदतरीन दुश्मन है, लेकिन वो एक शरीफ दुश्मन है। अबू दाऊद ने कहा, मैं तुम्हारी हक गोई की दाद देता हूँ, तुम्हारी तरह सेनेट यागू भी उसकी शराफत का मदाह है। एंजेला ने कहा, अब्बा जान, अगर हमें रास्ते में वो मिल जाए तो मुझे यकीन है कि वो हमें आगे पहुंचाने के लिए बेहतरीन घोड़े मुहैया करेगा। रबिया ने कहा, यह नाम उसे सेनेट यागू ने दिया था और उसकी वजह यह है कि तुंदी और तेजी और होशियारी में वो अकाब से कम नहीं। अबू दाऊद ने सवाल किया, क्या यह दुरुस्त है कि वो मुगीरा का बेटा है? अफसर ने कहा, उसके मुतालिक लोगों की मुख्तलिफ राय हैं। बाज़ कहते हैं कि वो मुगीरा का बेटा है, बाज़ का ख्याल है कि कोई मराकशी है। अबू दाऊद ने कहा, हमें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि वो कौन है। फौजी अफसर ने सवाल किया, क्या बादशाह सलामत इस पर चढ़ाई करने का इरादा कर चुके हैं? उसके लिए फ़कत एक होशियार आदमी की ज़रूरत है जो उसके तरीक़ा जंग से वाकिफ़ हो। अबू दाऊद अपनी दोनों खूबसूरत लड़कियों और बीवी के साथ बग्गी पर सवार गरनाता की तरफ जा रहा था। बारिश जोरों पर थी। कोई 2.5 कोस मामूली रफ्तार से चलने के बाद अबू दाऊद ने कोचवान को बग्गी तेज करने का हुक्म दिया। पीछे आने वाले सवारों ने अपने अफसर का इशारा पाकर अपने घोड़े रोक लिए। जब बग्गी कोई 1 मील दूर निकल गई तो उन्होंने घोड़ों को सरपट छोड़ दिया। वादी के नशेब में सड़क के बाद हिस्से पानी में गायब हो रहे थे, इसलिए कोचवान अबू दाऊद के इसरार के बावजूद किसी हद तक एहतियात से काम ले रहा था। जब भग्गी और ताकुब करने वालों में फासला बहुत कम रह जाता तो सवार भग्गी को आगे निकल जाने का मौका देने के लिए अपनी रफ्तार कम कर देते। सैलाब के बाद सड़क कई जगह से टूट चुकी थी और रास्ते के पत्थरों और गढ़ों में एहतजाज कर रही थी। खुद अबू दाऊद का सर बार बार अपनी बीवी और लड़कियों से टकरा चुका था, लेकिन वो एंजेला की चीखों और अपनी बीवी के वावेले से कतई बेपरवाह नजर आता था। एक दफा बग्गी पानी में डूबी हुई सड़क के किसी पत्थर से टकराकर उछली और चीखती चिल्लाती मिरिया का सर छत से जा टकराया। वो चिल्लाई, बग्गी को रोकने का हुक्म दो, वरना मैं दरवाजा खोलकर छलांग लगा दूंगी। तुम वहशी हो, तुम आज मेरी बच्ची की जान लेकर रहोगे। मैं जानती हूँ तुम्हारी नीयत ठीक नहीं, तुम गरनाता पहुंचने से पहले हमसे छुटकारा हासिल करना चाहते हो। खुदा के लिए बग्गी को रोको। एक और जबरदस्त झटके के साथ रबिया और एंजेला के सर आपस में टकरा गए। एंजेला ने दुहाई मचाई और अबू दाऊद ने कहा, अगर मुझे मालूम होता कि तुम अपनी अम्मी की तरह इतनी कम हिम्मती का सबूत दोगी तो मैं तुम्हें अपने साथ ना लाता। रबिया की तरफ देखो, इसके मुंह से शिकायत का एक लफ्ज नहीं निकला। अबू दाऊद का यह कहना था कि मिरिया और एंजेला रबिया पर बरस पड़ी। मिरिया ने कहा, रबिया को अपने हम मजहब और हम कौम लोगों के पास जाने की खुशी है। एंजेला चिल्लाई, रबिया को यह भी यकीन है कि हादसा पेश आने पर आप सबसे पहले उसकी तरफ मुतवज्जे होंगे। रबिया ने उनके तानो तशनी से बेपरवाही जाहिर करते हुए कहा, अब्बा जान, एंजेला और अम्मी जान को क्यों परेशान करते हैं? अभी बग्गी को रोकने का हुक्म दे। अबू दाऊद ने कहा, मिरिया, जरा हिम्मत से काम लो, हम गरनाता के हदूद में दाखिल हो चुके हैं। उनके आदमी हमें इस हालत में देखते ही मुदाखलत के लिए आएंगे। घर में जब मैंने ये तजवीज़ तुम्हारे सामने बयान की थी तो तुम खुशी से उछल पड़ी थी, अब इतनी सी तकलीफ से घबरा गई। इंसान को दुनिया और इक़्तिदार के लिए बड़े बड़े खतरनाक मराहल से गुजरना पड़ता है। मिरिया ने चिल्लाकर कहा, अजीब अहमक हो तुम, भला इस तूफान में कौन तुम्हारी राह देख रहा होगा? वो बड़े मज़े से अपनी अपनी क़यामगाह में बैठे होंगे। अबू दाऊद ने कहा, फिर भी ये ज़रूरी है कि कम अज़ कम उनकी चौकी तक हम इसी तरह जाएं। उसके बगैर हम उन्हें यह यकीन नहीं दिला सकते कि हम मफरूर हैं और बादशाह के सिपाही हमारा ताकुब कर रहे हैं। बग्गी अब एक पहाड़ी की बुलंदी की तरफ निस्बतन हमवार सड़क पर जा रही थी, इसलिए मिरिया और एंजेला की जुबानें अगरचे अब भी चल रही थीं, लेकिन उनका जोशो खरोश कम हो रहा था। कोचवान चिल्लाया, मैंने एक सवार को देखा है, बस अब काम बन गया और वो अभी अपने साथियों को खबरदार करेगा। यह कहते हुए अब्बू दाऊद ने बग्गी की खिड़की से सर निकालकर पीछे की तरफ झांका और पीछे आने वाले सवारों को हाथ से इशारा दिया। साथ ही उसने कोचवान को बग्गी ज्यादा तेज करने की हदायत दी। थोड़ी देर बाद जब बग्गी पहाड़ी से नीचे उतर रही थी, कोचवान बुलंद आवाज में चिल्लाता है, वादी के नशेब में पानी ज्यादा मालूम होता है, सड़क का कोई निशान नजर नहीं आता, बग्गी को अंधाधुंध आगे ले जाना खतरनाक है। अब्बू दाऊद ने कहा, एहतियात जरूर करो, लेकिन बग्गी को रोको नहीं, तुम्हें दुगना इनाम दिया जाएगा। मिरिया और एंजेला ने फिर आसमान सर पर उठा लिया। अब्बू दाऊद ने उन्हें तसल्ली देते हुए कहा, कोचवान बेवकूफ नहीं, वो नशीब में पहुंचकर खुद बहुद रफ्तार कम कर देगा। अबू दाऊद ने दोबारा पीछे की खिड़की से सर निकालकर ताकुब में आने वाले सवारों को इशारा किया
اور انہوں نے घोड़ों की रफ्तार कम कर दी। वादी का नशेब एक अच्छी खासी नदी मालूम होता था, लेकिन कोचवान ने ज्यादा इनाम की खातर अपने सीने पर निशाने सलीब बनाते हुए घोड़े पानी में डाल दिए। लेकिन चंद गज आगे जाने के बाद बग्घी सड़क से उतर गई और अगले दो घोड़े किसी पत्थर से ठोकर खाने के बाद गिर पड़े। बग्घी के अचानक रुकने से अगले सिरे पर बैठा हुआ कोचवान उछलकर घोड़े की पीठ पर गिरा और वहां से लड़कते हुए पानी में आ रहा। एक सानिया के बाद चारों घोड़े फिर बेतहाशा भाग रहे थे। पानी ज्यादा गहरा ना था। घोड़े किसी और हादसे के बगैर नशेब से गुजरकर सड़क पर पहुंच गए। एक और टीला अबूर करने के बाद बग्घी एक वसी मैदान में दाखिल हुई। अबू दाऊद को अंदर बैठे हुए यह खबर ना थी कि बग्घी अपने कोचवान से महरूम हो चुकी है। ताहम जब घोड़ों ने सड़क पकड़ी तो उसने कोचवान को आवाज दी। कोई जवाब ना पाकर उसने बग्घी का दरवाजा खोला और बाहर झांकने लगा। कोचवान गायब था। सामने कुछ फासले पर गुंजान दरख्त थे और बग्घी के रास्ते में ऐसे पत्थर थे जिनसे टकराना सबकी हलाकत का बायस हो सकता था। पीछे आने वाले सवार इतनी दूर थे कि उन घोड़ों को घेर कर रोकना मुश्किल था। अचानक सामने जंगल से 30-40 सवारों का दस्ता नमूदार हुआ और उनके बर्क रफ्तार घोड़े आन की आन में बग्घी के करीब पहुंच गए। सबसे आगे मुश्की घोड़े पर एक नकाब पोश था जिसके सफेद कुबा हवा में लहरा रही थी। नकाब पोश के इशारे पर बाकी तमाम सवार नेज़े बुलंद करके अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए बग्घी के पीछे आने वाले सवारों की तरफ मुतवज्जे हुए और उन्होंने बग्घी की तरफ चंद तीर चलाने के बाद घोड़ों की बागें मोड़ ली। नकाब पोश ने बग्घी को कोचवान के बगैर देखकर अपने घोड़े को बग्घी के ताक़ुब में छोड़ दिया और अगले घोड़ों में से एक के करीब पहुंचकर अपना घोड़ा उसके साथ मिलाने के बाद उस पर छलांग लगा दी। अभी वो संभलने न पाया था कि बग्घी का एक पहिया पत्थर के साथ टकराकर टूट गया और बग्घी एक तरफ को उलट गई। घोड़ों की बागें पांव में आकर टूट चुकी थी, लेकिन मुंह में लगामें मौजूद थी। नकाब पोश ने हाथ बढ़ाकर पहले एक और फिर दूसरे घोड़े की लगाम पकड़ ली और उन्हें अपनी कुव्वत से रोकने की कोशिश की। घिसटती और लड़कती हुई पत्थरों के साथ टकराती हुई बग्घी रुक गई। थोड़ी देर बाद जब उस नकाब पोश के साथी बग्घी का ताकुब करने वालों को मार भगाने और एक परेशान हाल कोचवान को गिरफ्तार करने के बाद वापस आए तो उसने टूटी हुई बग्घी के पास कराहने वाले मुसाफिरों की तरफ इशारा करते हुए कहा, मुझे अफसोस है कि मैं इन्हें जख्मी होने से ना बचा सका, ताहम मुझे उम्मीद है कि उनकी जानें जरूर बच जाएंगी। बग्घी के अंदर उनका एक संदूक भी पड़ा है, उसे उठा लो। अबू दाऊद नीम बेहोशी की हालत में आंखें खोलने के बाद उठकर बैठ गया और अपनी खून आलूद पेशानी पर हाथ फेरने के बाद नकाब पोश और उसके साथियों की तरफ देखते हुए नखीफ आवाज में शुक्रिया अदा करने के बाद अपनी बीवी और लड़कियों की तरफ मुतवज्जे हुआ। मिरिया, रबिया, एंजला, उसने यके बाद दीगरे तीनों को झंझोड़ते हुए कहा। मिरिया ने कराहते हुए आंखें खोली और दहशत की हालत में फिर बंद कर ली। एक लम्हा के बाद उसने आंखें खोली और एंजला एंजला कहती हुई अपनी बेटी को झंझोड़ने लगी। एंजला के निचले होंठ और करपट्टी से खून बह रहा था। वो चंद बार कराहने के बाद अपनी मां की तरफ देखने लगी। रबिया ने होश में आकर आंखें खोली तो शम्मा की रोशनी में उसने देखा कि वह एक कुशादा कमरे में लेटी हुई है। उसके बिस्तर के करीब एक कुर्सी पर अबू दाऊद और दूसरी कुर्सी पर एक अजनबी नौजवान बैठा हुआ था। बेटी को होश में आते देखकर अबू दाऊद आगे झुका और उसकी पेशानी पर हाथ रखते हुए बोला, रबिया, मेरी बेटी। रबिया ने सहमी हुई आवाज में पूछा, मैं कहाँ हूँ? अबू दाऊद ने जवाब दिया, बेटी, हम एक नहायत महफूज मुकाम पर पहुंच चुके हैं और एक ऐसे शख्स के मेहमान हैं जिसकी पनाह में हमें कोई खतरा नहीं, और ये तबीब है। कमरे के दूसरे हिस्से में एक बिस्तर पर मिरिया लेटी हुई थी, दूसरे पर एंजला तकिए से टेक लगाए बैठी थी। रबिया ने उनकी तरफ इशारा करते हुए अपने बाप से पूछा, वो कैसी हैं? अबू दाऊद ने जवाब दिया, वो ठीक हैं। एक और नौजवान कमरे में दाखिल हुआ। रबिया की निगाहें थोड़ी देर के लिए उस पर मरकूज होकर रह गईं। अबू दाऊद खड़ा हो गया। आप बैठिए, नौजवान ने आगे बढ़कर बेतकल्फी से अबू दाऊद के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, मैं ये देखने आया था कि आपकी बेटी की तबीयत कैसी है। अबू दाऊद ने जवाब दिया, इसने अभी अभी आंख खोली है। हमें अफसोस है कि हमने आपको बहुत तकलीफ दी। नौजवान ने जवाब दिया, काश आप जैसे मेहमान को ठहराने के लिए हमारे पास इससे ज्यादा मौजू जगह होती। एंजला अपने बिस्तर से उठी और चुपके से आकर रबिया के सरहाने बैठ गई। रबिया, तुम्हारी तबीयत कैसी है? उसने प्यार से माथे पर हाथ रखते हुए पूछा। मैं अच्छी हूँ, सर और टांग में दर्द है। अम्मी जान कैसी हैं? वो ठीक हैं। पहला नौजवान जो उन जख्मियों के लिए तबीब के फ़राइज़ अंजाम दे रहा था वो बोला, मेरा ख्याल है कि अभी इनका बातें करना ठीक नहीं।
میں انہیں نیند کی دوا پلا دیتا ہوں، ان کے لیے مکمل آرام بہت ضروری ہے۔ دوسرے نوجوان نے عربی زبان میں سوال کیا، ان کو چوٹ تو نہیں آئی؟ طبیب نے جواب دیا، میں صبح تک صحیح رائے دے سکوں گا، بہرحال تشویش کی کوئی بات نہیں۔ ابو داؤد نے سوال کیا، آپ کے خیال میں یہ کب تک تندرست ہو جائے گی؟ انہیں بہت جلد آرام آ جائے گا، اور میرے خیال میں آپ کو بھی آرام کرنا چاہیے۔ اگلے دن جب ربیہ ایک لمبی نیند کے بعد بیدار ہوئی تو اینجلا کمرے کی کھڑکی کے سامنے باہر جھانک رہی تھی۔ میریا بستر پر تکیے سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ اینجلا، ربیہ نے اسے آہستہ سے آواز دی۔ اینجلا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور اس کے قریب آ بیٹھی۔ ربیہ نے کہا، اینجلا، رات کے وقت یہاں تم نے دو اجنبی دیکھے تھے؟ اینجلا نے جواب دیا، میں ابھی بھی کھڑکی کے سامنے کھڑی انہیں دیکھ رہی تھی۔ مجھے شک ہو رہا تھا کہ میں شاید کوئی خواب دیکھا ہے، ربیہ نے کہا۔ اینجلا نے کہا، اگر تمہیں یہ علم ہو کہ ہم اس وقت کہاں ہیں تو تم یہ کہو کہ ہم جاگتے ہوئے بھی ایک خواب دیکھ رہی ہیں۔ ربیہ نے کہا، میں شاید بھگی سے گر کر بے ہوش ہو گئی تھی، لیکن یہ حادثہ دوپہر کے تھوڑی دیر بعد پیش آیا تھا۔ اس کے بعد جب مجھے ہوش آیا تو شاید رات کا وقت تھا، کمرے میں شمع جل رہی تھی۔ میرے خیال میں ہم غرناطہ کی فوجی چوکی میں ہیں۔ نہیں، ہم اس سڑک سے کئی کوس دور جا پہنچے تھے۔ تمہیں بے ہوشی کی حالت میں ہمارے ساتھ یہاں لایا گیا تھا۔ ربیہ، تم ہمیشہ یہی کہا کرتی ہو کہ میرے دل میں تمہارے لیے ہمدردی نہیں، لیکن مریم مقدس کی قسم، میں سارا راستہ تمہارے لیے روتی رہی۔ ہم یہاں آدھی رات کے وقت پہنچے ہوں گے۔ جو شخص تمہارا علاج کر رہا ہے اس کے متعلق ابا جان کا خیال ہے کہ وہ ہسپانیہ کا بہترین جراح ہے، لیکن اس وقت ہم ہیں کہاں؟ ربیہ نے پوچھا۔ ربیہ، تم سن کر یقین نہیں کرو گی کہ ہم اس وقت سرحدی عقاب کی وادی میں ہیں۔ سرحدی عقاب کی وادی میں؟ نہیں، تم مذاق کرتی ہو۔ ربیہ نے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی، لیکن اپنے دکھتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر لیٹ گئی۔ اینجلا، سچ بتاؤ، مجھے پریشان نہ کرو۔ سچ ہی تو کہہ رہی ہوں، لیکن یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی۔ ربیہ، تم یہ بھی نہیں مانو گی کہ تم سرحدی عقاب کو دیکھ چکی ہو، اور صرف دیکھ ہی نہیں چکی بلکہ مریم کی قسم میں جھوٹ نہیں کہتی، تمہیں کچھ ساتھ اس کے قریب رہنے کا شرف بھی حاصل ہو چکا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ ربیہ نے بدحواس ہو کر سوال کیا۔ میرا مطلب ہے کہ تم اپنی زندگی کے چند لمحات اس کے ساتھ گزار چکی ہو، اینجلا نے کہا۔ امی، اینجلا کو منع کیجیے، میریا نے ہنستے ہوئے کہا۔ اینجلا درست کہتی ہے، لیکن اس میں گھبرانے کی کیا بات ہے؟ تم بے ہوش تھیں۔ ربیہ عاجز ہو کر اینجلا کی طرف دیکھنے لگی۔ اینجلا نے اپنی ہنسی ضبط کرتے ہوئے کہا، ربیہ، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، وہ تمہیں گھوڑے پر اپنے ساتھ بٹھا کر یہاں لایا تھا۔ اگر تمہاری جگہ میں بے ہوش ہوتی تو میرے ساتھ بھی یہی ہوتا۔ میرا خیال تھا کہ عقاب کوئی پرلے درجے کا وحشی آدمی ہوگا، لیکن وہ شاید کوئی فرشتہ ہے۔ ابا جان تمہیں لانے سے نا امید ہو چکے تھے، لیکن اس نے ایک لمحہ کے لیے تمہاری نبض پر ہاتھ رکھا اور تمہیں اٹھا کر اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا، اور ابا جان کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ میں اسے اندلس کے بہترین جراح اور طبیب کے پاس لے جا رہا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ جان بچ جائے گی۔ آپ میرے آدمیوں کے ساتھ چلے آئیں، مجھے اپنا دوست سمجھیں۔ ابا جان نے کہا کہ میں یہ نہیں جانتا کہ آپ کون ہیں، لیکن اگر آپ میری لڑکی کی جان بچا سکیں تو میرا سونے اور جواہرات کا بھرا ہوا صندوق آپ کا ہے۔ اس نے کہا کہ آپ مجھے نیکی کی قیمت لینے والوں میں شمار نہ کریں، میرے آدمی آپ کے سونے اور جواہرات کی بھی حفاظت کریں گے۔ یہ کہہ کر اس نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ ہم جب آدھی رات کو یہاں پہنچے تو ہمیں معلوم ہوا کہ تم ہم سے بہت پہلے یہاں پہنچ چکی ہو۔ اچھا، تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ وہ سرحدی عقاب ہے؟ ربیہ نے کہا۔ اینجلا نے جواب دیا، ابھی تمہارے جاگنے سے تھوڑی دیر پہلے ابا جان یہ بتا کر گئے ہیں۔ تو کیا وہ نقاب پوش جس نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر ہماری بگی کے گھوڑے روکے تھے سرحدی عقاب تھا؟ ہاں، اور رات کے تیسرے پہر جب تمہیں ہوش آیا تو وہ تمہاری مزاج پرسی کو آیا تھا۔ اس سے پہلے وہ 2-3 بار تمہارے متعلق پوچھنے کو آ چکا ہے۔ آج صبح بھی وہ آیا تھا۔ اس کے سپاہیانہ لباس سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ کسی مہم پر جا رہا ہے۔ اس نے ابا جان سے بھی کہا تھا کہ میں شاید شام تک نہ آؤں، اور تمہارا طبیب تو شاید ساری رات اسی کرسی پر بیٹھا رہا ہے۔ جب میں اٹھی تھی تو وہ تمہاری نبض دیکھ رہا تھا۔ ربیہ نے پوچھا، ابا جان کہاں ہیں؟ اینجلا نے جواب دیا، وہ دوسرے کمرے میں طبیب کے ساتھ کوچوان کو دیکھنے گئے ہیں۔ اس بیچارے کو کافی چوٹیں آئی ہیں۔ 3 دن بعد ربیہ کے سر کی تکلیف قدرے کم ہو چکی تھی، لیکن گھٹنے میں درد کے باعث وہ سہارے کے بغیر چلنے کے قابل نہ تھی۔ وہ شاہ سوار جس نے اس کی جان بچائی تھی اور وہ طبیب جو اس کا علاج کر رہا تھا بدر بن مغیرہ اور بشیر بن حسن تھے۔ ابو داؤد اس بات پر حیران تھا
کہ سرحدی عقاب ان کی مدد کے لیے اچانک وہاں کیسے پہنچ گیا۔ گزشتہ 3 دن میں اس نے بدر بن مغیرہ کے ساتھ فرڈینینڈ اور اس کے حکام کے ظلم کی داستانیں بیان کر کر کے کسی حد تک اس کا اعتماد حاصل کر لیا تھا۔ نماز جمعہ کے بعد اس نے بدر بن مغیرہ کے ساتھیوں کے سامنے ایک پرجوش تقریر کی اور اندلس میں عیسائیوں کے محکوم مسلمانوں کی تباہ حالی کی اس قدر دردناک تصویر پیش کی کہ سامعین پر رکت طاری ہو گئی۔ پھر اس نے اندلس میں مسلمانوں کے ماضی کی روح پرور داستانیں سنائیں، بدر بن مغیرہ اور اس کے ساتھیوں کی جنگ آزادی کی دل کھول کر تعریف کی، اور اختتام پر یہ کہا کہ ہمیں اپنے مستقبل کے متعلق کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر ہم نے متحد ہو کر اور منظم ہو کر فرڈینینڈ کے خلاف فیصلہ کن جنگ لڑنے کا فیصلہ نہ کیا تو ہم آہستہ آہستہ مٹا دیے جائیں گے۔ تمہارے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ بزدلی کی زندگی سے بہادری کی موت بہتر ہے، اور یہی پیغام میں اہل غرناطہ کے پاس لے کر جا رہا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ ابو الحسن ہماری مظلومیت کا حال سن کر دشمنان اسلام کے خلاف جہاد کا اعلان کرنے میں تاخیر نہیں کرے گا۔ تقریر کے بعد جب وہ بدر اور بشیر کے ساتھ اپنی قیامگاہ کی طرف واپس آ رہا تھا تو بدر بن مغیرہ نے کہا، مجھے یقین ہے کہ غرناطہ میں رہ کر آپ مسلمانوں میں ایک نئی روح پھونک سکیں گے۔ ابو داؤد نے مغموم لہجے میں جواب دیا، میں اپنا فرض پورا کروں گا، لیکن لوگ ایک اجنبی کی باتوں پر زیادہ توجہ نہیں دیا کرتے۔ بشیر نے جھجکتے ہوئے کہا، اگر آپ برا نہ مانیں تو میں ایک سوال پوچھنے کی جرت کروں؟ ابو داؤد نے جواب دیا، اگر آپ بھی مجھ سے کچھ پوچھتے ہوئے ہچکچائیں گے تو یہ مجھ پر ظلم ہوگا۔ بشیر نے کہا، آپ کو خدا نے دین کے علم کی دولت سے مالا مال کیا ہے اور آپ اتنے باعمل ہیں کہ آپ رات کے وقت تہجد کے لیے بھی اٹھتے ہیں اور آپ کی زبان میں جادو ہے، لیکن ایک بات پر حیران ہوں کہ آپ… ابو داؤد نے اس کا فکرہ پورا کرتے ہوئے کہا، آپ حیران ہیں کہ ان سب باتوں کے باوجود میری اپنی بیوی اور لڑکی عیسائی مذہب پر قائم ہیں، یہی کہنا چاہتے تھے نا آپ؟ بشیر نے حیران ہو کر کہا، ہاں، میں یہی پوچھنا چاہتا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کے پاس اس کی معقول وجہ ہوگی۔ ابو داؤد نے کہا، اس کی ایک وجہ ہے، لیکن میں یہ نہیں کہتا کہ وہ معقول ہے۔ اس کے متعلق آپ جیسے مجاہدوں کا فتویٰ زیادہ صحیح ہوگا۔ یہ میری دوسری بیوی ہے۔ پہلی بیوی ایک مسلمان تھی اور اس کی لڑکی بھی مسلمان ہے، لیکن میری یہ بیوی مرثیہ کے ایک عیسائی خاندان سے ہے، اور اس کے ساتھ شادی سے قبل مجھے اس بات کا علم تھا کہ میں عیسائیوں کی سلطنت میں رہ کر اسے تبدیلی مذہب پر آمادہ نہیں کر سکتا۔ اس کے باوجود میں نے اس کے ساتھ اس لیے شادی کی کہ میں عیسائیوں کی حکومت میں ایک آزاد خیال مسلمان سمجھا جاؤں۔ میں اپنی قوم کی مظلومیت اور ذلت برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ میں انہیں ایک انقلاب کے لیے آمادہ کرنا چاہتا تھا۔ میں نے عیسائی بیوی کو اپنے لیے ڈھال بنایا۔ آج تک میں نے اپنے مقاصد اس پر ظاہر نہیں ہونے دیے، یہاں تک کہ وہ بھی مجھے اندلس کے ان ہزاروں مسلمانوں سے مختلف خیال نہیں کرتی جو مذہب سے بہت دور جا چکے ہیں، بلکہ اپنے ہم مذہبوں میں جا کر وہ کہتی ہے کہ میں اسلام کی نسبت عیسائیت سے زیادہ قریب ہوں۔ ان باتوں سے میں نے یہ فائدہ اٹھایا ہے کہ میں کئی شہروں میں مسلمانوں کی انقلابی جماعتیں تیار کر چکا ہوں۔ آپ حیران ہوں گے کہ میں گزشتہ 10 سال سے قسطلہ میں ہوں۔ بڑے بڑے عیسائی امراء کے گھروں تک میری رسائی ہے، لیکن آج تک کسی کو یہ علم نہیں ہو سکا کہ میں ان کی سلطنت کے خلاف سرگرم اول ہوں۔ آپ کو میرے طریقہ کار پر نکتہ چینی کرنے کا حق ہے، لیکن میری نیت خدا کو معلوم ہے۔ اس عورت کے ساتھ شادی کرنے سے قبل میں یہ محسوس کرتا تھا کہ حکومت کے جاسوس ہر وقت میرے پیچھے لگے رہتے تھے، لیکن اس سے شادی کرنے کے بعد میری مشکلات بہت کم ہو گئی ہیں، اور جو کچھ میں نے گزشتہ 20 برس میں کیا ہے اس کا نتیجہ اس وقت ظاہر ہوگا جب ابو الحسن یا اس کے بعد غرناطہ کا کوئی اور تاجدار عیسائیوں کے خلاف اعلان جہاد کرے گا۔ اب شاید آپ میرے وہاں سے فرار ہونے کی وجہ جاننا چاہیں گے۔ میں وہاں سے اس لیے نہیں بھاگا کہ حکومت کو میری سازشوں کا علم ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ قسطلہ کے شاہی گھرانے کا ایک نوجوان میری چھوٹی لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا۔ انہوں نے میری بیوی کو اس بات پر آمادہ کر لیا تھا، اور میرے گزشتہ طرز عمل کے باعث میری بیوی کو یہ یقین تھا کہ میں ایک عیسائی نوجوان کے ساتھ اپنی لڑکی کی شادی کی مخالفت نہیں کروں گا۔ لیکن مجھے جب اس بات کا علم ہوا تو آپ میری حالت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس سے قبل میں سوچا کرتا تھا کہ میں اپنا کام پورا کرنے کے بعد غرناطہ چلا جاؤں گا اور اپنی عیسائی لڑکی اور بیوی کو مسلمان کر لوں گا۔ اب مجھے احساس ہوا کہ پانی سر سے گزر رہا ہے۔ میں نے اس رشتے کی مخالفت کی تو مجھے یہ ڈر تھا کہ اگر انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ میں ہجرت کر کے غرناطہ جا رہا ہوں تو میری بیوی اپنی مرضی سے شاید میرا ساتھ نہیں دے گی، اور لڑکی جو اس شادی پر رضامند نہ تھی مجھ سے زبردستی چھین لی جائے گی۔ بشیر نے پوچھا، تو لڑکی کیوں شاہی گھرانے کے نوجوان سے شادی کرنے پر رضامند نہ تھی؟
इस नौजवान की एक आंख तीर लगने से ज़ाया हो गई थी। अबू दाऊद ने जवाब दिया। बदर बिन मुगीरा ने सवाल किया, तो आप यहाँ तक कैसे पहुंचे? अबू दाऊद ने कहा, मैंने तदब्बुर से काम लेते हुए इस शादी की मुखालफत तर्क कर दी। मैंने अपने एक दोस्त से हाथ लिखवाया और उस खत को अपने घर भिजवाने के लिए उसी के नौकर की खिदमत हासिल की। उसने मेरी हदायत पर अमल करते हुए रात के वक्त वो खत हमारे घर पहुंचा दिया। उस खत में मैंने ये लिखवाया था कि एंजला का नाना करीबुल मर्ग है और वो अपनी बेटी और नवासी को देखे बगैर इस जहाने फानी से रुखसत नहीं होना चाहता। ऐसी खबरें सुनने के बाद औरतें आम तौर पर तफसीलात में नहीं जाती। इस खत में चूंकि वरासत की तकसीम का जिक्र भी था, इसलिए मेरी बीवी मर्सिया के लंबे सफ़र के लिए तैयार हो गई। एंजला को इस शादी से नफरत थी। नतीजा ये हुआ कि हमने अलल सुबह जाने का फैसला कर लिया। रबिया को मैं पहले ही समझा चुका था, चनाचे उसने भी ये कह दिया कि वो अपनी सौतेली माँ के बाप की तीमारदारी के लिए ज़रूर जाएगी। लेकिन हमें एक और तकलीफ पेश आई। रात के वक्त हम खाना खाने बैठे तो वो काना आ गया। जब उसे ये मालूम हुआ कि हम सुबह मरसिया जाने वाले हैं तो वो भी हमारे साथ चलने को तैयार हो गया। मैंने मुखालफत की, लेकिन मीरिया ने उसकी तरफदारी करते हुए कहा कि उसकी बदौलत हमारा सफ़र बहुत आसान हो जाएगा, और मैंने मजबूरन हथियार डाल दिए। अलल सुबह जब हम बग्घी में सवार हो रहे थे, वो घोड़ा भगाता हुआ आया और हमें यह खबर दी कि वो रास्ते की चौकियों को हमारे सफ़र के लिए घोड़े तैयार रखने की हदायत भिजवा चुका है। रास्ते में उसकी वजह से हमें कोई तकलीफ ना हुई, लेकिन जो जो मरसिया करीब आ रहा था, मेरी परेशानी में इजाफा हो रहा था। उसका घोड़ा हर वक्त हमारी भग्गी के आगे या पीछे रहता था। भग्गी का कोचवान मेरा पुराना नौकर था और उसे मेरे इरादे का इल्म था। उसने मुझे मशवरा दिया कि इस शख्स से जान छुड़ाए बगैर हमारा गरनाता पहुंचना नामुमकिन है। चनाचे मैं एक तलख फैसला करने पर मजबूर हो गया। एक दोपहर जब मीरिया बग्गी में ऊँगते ऊँगते एंजला की गोद में सर रख कर सो गई, तो मैंने एंजला से कहा, एंजला तुम्हें मालूम है कि मैं तुम्हें कहाँ ले जा रहा हूँ? उसने जवाब दिया, आप हमें मरसिया ले जा रहे हैं। मैंने कहा, मैं तुम्हें इस शख्स से बचाना चाहता हूँ और इस मकसद के लिए मरसिया की बजाय गरनाता जा रहा हूँ। उसने आंखों में आंसू भरते हुए कहा, अब्बा जान, उसके साथ शादी करने की बजाय मैं मौत को तरजीह दूंगी। मैं उससे बचने के लिए हर जगह जाने के लिए तैयार हूँ। मैंने कहा, यहाँ से थोड़ी दूर आगे गरनाता की सड़क इस सड़क से अलग होती है, लेकिन ये साए की तरह हमारे पीछे लगा हुआ है। अगर हमने रास्ता बदला तो ये अगली चौकी पर हमें रोक लेगा। इससे छुटकारा हासिल करने का सिर्फ एक रास्ता है। एंजला ने कुछ सोचकर कहा, अब्बा जान, वो इस वक्त हमारे पीछे है, आपके पास कमान है और आप तीर चलाना जानते हैं। मैंने कहा, लेकिन मुझे तुम्हारी माँ का डर है। उसने कहा, अम्मी जान सो रही हैं, आप जल्दी कीजिए। मैंने पिछली खिड़की से झांक कर देखा, वो कोई 50 गज दूर था और एक फहश गीत गाता आ रहा था। मैंने कोचवान को बग्घी की रफ्तार कम करने का हुक्म दिया। जब हमारे दरमियान बहुत थोड़ा फासला रह गया तो मैंने तीर चला दिया और साथ ही कोचवान को बग्घी तेज करने की हदायत की। वो तीर खाकर घोड़े से नीचे गिर पड़ा। ताहम मुझे डर था कि अगर वो जिंदा रहा तो फौरन सारे उंदलस में हमारी तलाश शुरू कर दी जाएगी। इसलिए मैंने पूरी रफ्तार से अपना सफर जारी रखा। जब मीरिया की आंख खुली तो उसे हमने बता दिया कि वो आगे निकल गया है, और उसके बाद हमने उसे मालूम नहीं होने दिया कि हम रास्ता बदल चुके हैं। लेकिन सरहद की आखिरी चौकी अबूर करते ही मुझे अपने पीछे चंद सवार दिखाई दिए। मुझे उनकी रफ्तार से शक हुआ और मैंने कोचवान को बग्घी तेज करने का हुक्म दिया। बारिश की वजह से सड़क बहुत खराब थी। बहरहाल खुदा का शुक्र है कि बग्घी उस वक्त टूटी जब आप हमारी मदद के लिए पहुंच चुके थे। हमें सरहद तक पहुंचने का मौका गालबन इसलिए मिला कि पहले हमारी तलाश मरसिया की सड़क पर की गई होगी और वहां हमारा सुराग ना मिलने पर गरनाता की सड़क की तरफ तवज्जो दी गई। ये सब आपके इस सवाल का जवाब है कि मैंने एंजला और मेरिया को अब तक मुसलमान क्यों नहीं बनाया। अब मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। बदर बिन मुगीरा ने कहा, अब आपको हर बात पूछने का हक है। अबू दाऊद ने कहा, आपका इलाका हमारे रास्ते से काफी दूर था। अगरचे अकाब की परवाज की हदूद मुतय्यन नहीं होती, लेकिन आप हमारी मदद के लिए वहां इस तरह पहुंचे जैसे पहले से वहां तैयार खड़े थे। बदर बिन मुगीरा ने जवाब दिया, बात यह है कि कुछ अरसा से गरनाता की हुकूमत के साथ हमारे ताल्लुकात बड़ी हद तक दोस्ताना हैं। उन्होंने सरहद के कुछ इलाके की हिफाजत मेरे सुपुर्द कर रखी है और कभी कभी मुझे उनकी चौकियों का मुआयना करने के लिए जाना पड़ता है। उस दिन भी मैं ये देखने के लिए निकला था कि बारिश की वजह से सिपाही अपने अपने गोशों में दबक कर बैठ गए हैं या अपने पहरों पर मौजूद हैं। रास्ते में मुझे आप मिल गए। मेरी असल क्यामगाह यहाँ से बहुत दूर है। यह कला जिसे आपने रौनक बख्शी हमारे इलाके के एक सिरे पर है।
अबू दाऊद ने कहा, सरहद की निगरानी जिस शख्स ने भी आपको सौंपी है, मैं उसकी निगाह इंतहाब की दाद देता हूँ। और गर्नाता अगर अपनी तमाम सरहदों की हिफाजत की जिम्मेदारी आपको सौंप दे तो ये उसकी खुशकिस्मती होगी। बदर ने कहा, नहीं, मैं इतनी बड़ी जिम्मेदारी संभालने के काबिल नहीं। अबू दाऊद ने कहा, गर्नाता में मेरी किसी के साथ वाकफियत नहीं। अगर आप जाने से पहले 2-4 मुखलिस आदमियों के नाम बता दें तो मुझे सहूलत होगी। बदर बिन मुगीरा ने कहा, मैं एक ऐसे आदमी को खत लिखूंगा जिसकी बदौलत आप सारे गर्नाता से वाकिफ हो जाएंगे, लेकिन मेरे ख्याल में आपको काफी दिन यहाँ ठहरना पड़ेगा। क्यों बशीर, इनकी साहिबजादी कब तक चलने फिरने के काबिल हो जाएंगी? बशीर ने जवाब दिया, इंशाल्लाह 1 हफ्ते तक बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगी। यह कला जिसमें अबू दाऊद बदर बिन मुगीरा के मेहमान की हैसियत से ठहरा हुआ था, अपने मोहल्ले वकू के एतबार से बैरूनी हमले से महफूज ना था। उसकी फसील भी इस कदर महफूज ना थी कि बाहर से किसी बड़े हमले की रोकथाम कर सके। अज़ुगल के साथ मुलाकात के बाद बदर बिन मुगीरा गर्नाता की सरहद की चौकियों का मुआयना करने के लिए कभी कभी यहाँ ठहरा करता था। यह कला गर्नाता की हदूद में था, पर कस्तला और गर्नाता ने चूंकि अभी तक एक दूसरे के खिलाफ ऐलान जंग नहीं किया था, इसलिए बदर ने किसी फौरे हमले का खतरा महसूस ना करते हुए उसकी हिफाजत के लिए बहुत थोड़े सिपाही रखे थे। ताहम कस्तला की सरहद के आसपास उसके जासूस और पहरेदार हर वक्त चौकस रहते थे। अबू दाऊद की आमद के बाद उसने पहरेदारों की तादाद में कुछ इजाफा कर दिया था। आमतौर पर वो नए इंतजामात देखने और सरहदी चौकियों के अफसरों को हदायत देने के लिए 2-4 दिन इस किले में ठहर कर जंगल में अपने मुस्तकर को लौट जाया करता था और वहां गर्नाता से आने वाले नए सिपाहियों और अफसरों को तरबियत दिया करता था। लेकिन अबू दाऊद की वजह से उसे अपनी मर्जी के खिलाफ यहाँ रुकना पड़ता। ताहम वो दूसरे या तीसरे दिन वहां जरूर जाता और अपने जाबाजों को जरूरी हदायत देने के बाद वापस आ जाता। अगरचे अबू दाऊद ने अपना मन घड़त अफसाना सुनाकर किसी हद तक उसका एतमाद हासिल कर लिया था, लेकिन वह उन्हें रवाना होने की इजाज़त देने का रवादार ना था। यही वजह थी कि रबिया को इलाज के लिए अपने मुस्तकर ले जाने की बजाय उसने बशीर बिन हसन को जंगल से इस जगह बुला लिया था। एक ऐसे बाप के सिवा जो उसकी माँ की मौत के 1 साल बाद एक नुसरानी लड़की से शादी कर चुका था, रबिया का इस दुनिया में और कोई ना था। जब उसने होश संभाला तो उसे बताया गया कि माँ की वफात के वक्त उसकी उम्र 1 बरस से भी कम थी। उसने अपनी उम्र के इब्तदाई 13 बरस का ज्यादातर हिस्सा तलीतला में अपने मामू के पास गुजारा। ईसाइयों के बढ़ते हुए मजालम ने दूसरे लोगों की तरह उसके मामू के खानदान के बहुत से लोगों को गर्नाता हिजरत करने पर मजबूर कर दिया। रबिया का मामू उसे अपने साथ ले जाना चाहता था, लेकिन अबू दाऊद के सामने उसकी पेश ना गई और रबिया को अपने बाप के पास कस्तला आना पड़ा। कस्तला में रबिया के लिए अपने बाप के घर का माहौल बिल्कुल नया था। उसकी सौतेली माँ और बहन ईसाई मजहब की पाबंद थी। उसके बाप की इज्जत थी और ईसाई उसे एक आज़ाद ख्याल मुसलमान के नाम से याद करते थे। वह ईसाइयों की महफिल में कुरान पढ़ता और नहायत आलमाना तकरीरें करता था। आला तबका के ईसाई राहबों को यह पता था कि एक मुसलमान के भेस में वह फर्जंदाने तौहीद का बदतरीन दुश्मन है, इसलिए वह दूसरे मुसलमानों की तरह उसका मजहब तब्दील करने पर मुजर ना हुए। बाद दूर अंदेश मुसलमान उस पर शक करते थे, लेकिन अवाम की अक्सरियत को वो ये यकीन दिला चुका था कि बादशाह के दरबार और ईसाइयों के गिरजों में जाकर वो जो कुछ मुसलमानों के लिए कर रहा है वो मस्जिद में बैठकर नहीं कर सकता। वह मुख्तलिफ शहरों में जाता और हुर्रियत पसंद मुसलमानों की खुफिया तंजीमें तैयार करता और उन शहरों के शोरीदा मुसलमानों के साथ अच्छी तरह मुतारफ होने के बाद वहाँ के ईसाई हुकाम को बाखबर करके गायब हो जाता। ईसाई हुकाम उन्हें एक एक करके पकड़ लेते और उन पर मुकदमा चलाए बगैर उन्हें मौत के घाट उतार देते। उन खिदमात के सिलसिले में अबू दाऊद फर्डिनैंड से सुनहरी तमगा और कस्तला के लॉर्ड बिशप से चांदी की सलीब हासिल कर चुका था। रबिया अदातो हसाइल में अपने बाप की ऐन जिद थी। उसकी वजह गालबन ये थी कि उसने बचपन के 13 बरस अपने मामू के घर गुजारे थे। मामू के घर की तालीम ने उसे इस्लाम से मोहब्बत करना सिखाया था और मुसलमानों की मौजूदा बेकसी और मजलूमियत के एहसास ने उसके दिल में कस्तला की ईसाई हुकूमत के खिलाफ नफरत का जज्बा पैदा कर दिया था। बचपन के एहसासात पुख्ता नहीं होते, लेकिन रबिया को अपने बाप के घर का तलख माहौल हमेशा मामू के घर की याद दिलाता रहा और उस याद के साथ बचपन की जो दिलचस्पियां वाबस्ता थी वो उसकी उदास और गमगीन जिंदगी का जुज्व बनी रही। जब उसकी सौतेली बहन एंजेला को शहर का एक पादरी अंजील पढ़ाने आता तो उसे वो बुजुर्ग सूरत आलम याद आते जो उसे मामू के घर कुरान पढ़ाने आया करते थे। और जब एंजेला की माँ उसे ये समझाती कि वो भी अपनी सौतेली बहन के साथ अंजील पढ़ा करे तो वह उसकी नसीहत पर अमल करने की बजाय
دوسرے کمرے میں قرآن لے کر بیٹھ جاتی۔ اینجلا ہر اتوار ماں کے ساتھ گرجے جاتی اور ربیہ اپنے ایک مسلمان ہمسایہ کی بیوی کے یہاں چلی جاتی جو اس کی ماں کی سہیلی رہ چکی تھی۔ 2 سال کستلا میں رہنے کے بعد اسے پتا چلا کہ اس کا ماموں اور اس کے خاندان کے چند افراد غرناطہ چھوڑ کر مراکش چلے گئے ہیں۔ اس خبر سے پہلے وہ اپنے دل کو تسلی دیا کرتی تھی کہ قدرت اسے کبھی نہ کبھی غرناطہ جانے کا موقع دے گی، لیکن جب اسے پتا چلا کہ وہ مراکش جا چکے ہیں تو اس کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کئی دن تک چھپ چھپ کر آنسو بہاتی رہی۔ ابو داؤد اپنی تمام برائیوں کے باوجود ربیہ سے بے حد محبت کرتا تھا۔ میریا کو اکثر یہ شکایت رہتی کہ وہ اینجلا سے زیادہ اسے چاہتا ہے، اور وہ اس کے جواب میں یہ کہہ کر خاموش ہو جاتا کہ تمہاری موجودگی میں اینجلا کو میری محبت کی ضرورت نہیں، لیکن ربیہ کا اس دنیا میں میرے سوا کوئی نہیں۔ میریا ایک تند مزاج عورت تھی اور ربیہ کو اپنے طرز عمل سے نفرت کرنا سکھا دیا تھا۔ اینجلا کو غرور اور تکبر اپنی ماں سے ورثے میں ملا تھا، لیکن اس کے پہلو میں ایک ایسا دل تھا کہ وہ اپنی ماں کی طرح ربیہ کی محبت کا جواب حقارت سے نہ دے سکتی تھی، بلکہ بعض اوقات یہ محسوس کرتی تھی کہ اس کی ماں کی طرف سے کوئی زیادتی ہوئی ہے تو وہ ربیہ کی طرفداری کرتی، لیکن مذہب کے معاملے میں وہ اپنی ماں کی طرح متعصب تھی۔ ربیہ ان کے ساتھ مذہبی بحث میں الجھنے سے گریز کرتی، لیکن پھر بھی اس کے لیے میریا اور اینجلا کی بعض باتیں ناقابل برداشت ہوتی تو وہ ان سے جھگڑنے پر مجبور ہو جاتی۔ ان جھگڑوں میں منطق سے زیادہ جذبات سے کام لیا جاتا۔ میریا اور اینجلا اسے فرڈینینڈ کی شان و شوکت اور روما کے عیسائی حکمرانوں کے جاہو جلال سے مرعوب کرنے کی کوشش کرتی، اور وہ اس کے جواب میں انہیں طارق بن زیاد، موسیٰ بن نصیر، عبد الرحمن اعظم اور یوسف بن تاشفین کی داستانیں سناتی۔ میریا اور اینجلا یہ کہتی کہ ان کے فلاں راہب کو بشارت ہوئی ہے کہ مسلمانوں کو اندلس سے نکالنے کے لیے خدا نے فرڈینینڈ کو منتخب کیا ہے، اور وہ جواب میں یہ کہتی کہ میں نے جواب میں ابو الحسن کو کستلا پر اسلام کا جھنڈا لہراتے ہوئے دیکھا ہے۔ بدر بن مغیرہ کے والد مغیرہ کے قتل کی خبر سن کر کستلا کے تمام عیسائیوں کی طرح میریا اور اینجلا نے بھی خوشی منائی، لیکن ربیہ کو اس قدر صدمہ ہوا کہ اس نے 3 دن کسی سے بات نہ کی۔ اس کے بعد سرحدی عقاب کے ہاتھوں کاؤنٹ سینٹ یاگو کی شکست کی خبر سن کر جس قدر ربیہ خوش ہوئی تھی، اسی قدر اس کی سوتیلی ماں اور بہن مغموم تھیں۔ اس کے بعد ان کے گھر میں مذہب کے نام پر جو جھگڑا شروع ہوتا، اس میں کسی نہ کسی طرح سرحدی عقاب کا ذکر ضرور آ جاتا۔ میریا اور اینجلا جس قدر اس کے نام سے چڑھتی، ربیہ اسی قدر اس کے بہادرانہ کارناموں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتی۔ رات کے وقت جب اینجلا اور میریا مریم کے مجسمے کے سامنے دوزانو ہو کر عیسائیوں کی فتح کے لیے دعا مانگتی، تو ربیہ الگ کمرے میں نماز کے بعد سرحدی عقاب کی فتح کے لیے دعا کرتی۔ ایک مرتبہ میریا نے ابو داؤد سے شکایت کی کہ ربیہ ہمارے بادشاہ کے دشمن کو اچھا سمجھتی ہے، تو ابو داؤد نے اسے ڈانٹ ڈپٹ کے بعد سمجھایا کہ ربیہ، اگر تم یہ نہیں چاہتی کہ تمہیں حکومت میں باغی قرار دے کر پھانسی پر لٹکا دیا جائے تو خدا کے لیے اس کا ذکر نہ کیا کرو۔ سرحدی عقاب ایک باغی ہے اور وقت آنے پر فرڈینینڈ کی افواج اسے کچل کر رکھ دیں گی۔ ربیہ کو پہلی بار احساس ہوا کہ اس کا باپ اپنے علم و فضل کے باوجود ان لوگوں سے مختلف نہیں تھا جنہوں نے اندلس کے مسلمانوں کی نشاط ثانیہ سے مایوس ہو کر مستقبل کی تمام توقعات اپنے عیسائی آقاؤں سے وابستہ کر دی ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنے باپ کی سرگرمیوں کا زیادہ گہری نظر سے مطالعہ کرنے لگی۔ آہستہ آہستہ اسے یہ محسوس ہونے لگا کہ گھر سے اس کے باپ کے اکثر غیر حاضر رہنے کا باعث سیر و سیاحت کا شوق نہیں، بلکہ وہ در پردہ فرڈینینڈ کے لیے اہم خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ اسے اپنی تنہائی اور اجنبیت کا احساس ہونے لگا، اور عمر کے ساتھ ساتھ اس کا احساس ترقی کرتا گیا۔ مسلمانوں کے روشن مستقبل کا تصور کر کے جو ولولے اس کے دل میں پیدا ہوا کرتے تھے وہ مٹتے چلے گئے۔ اس پر ایک ذہنی جمود طاری ہونے لگا۔ زندگی اس کے لیے صبح شام کے ایک نہ لوٹنے والے تسلسل کا نام رہ گئی۔ لیکن جب اسے معلوم ہوا کہ وہ ابو داؤد کے ساتھ غرناطہ جا رہی ہے تو اس کے دل میں سوئے ہوئے ہنگامے اچانک بیدار ہو گئے۔ اسے ابو داؤد کے مقاصد کا صحیح علم نہ تھا، تاہم وہ سفر کی ہر نئی منزل پر اپنے دل کی دھڑکنوں میں ایک اضافہ محسوس کرتی، اور غرناطہ کے مختلف مناظر اس کی آنکھوں کے سامنے پھرتے۔ اس سفر کے دوران کئی بار سرحدی عقاب کا ذکر آیا۔ میریا اس سے بہت خائف تھی، اور وہ ابو داؤد کے احتجاج کے باوجود ہر نئی چوکی پر پہنچ کر یہ سوال کرتی کہ ہمارے رستے میں سرحدی عقاب کے حملے کا تو کوئی خطرہ نہیں۔ چوکی کے افسر اسے تسلی دینے کی کوشش کرتے، لیکن وہ اگلی چوکی پر پہنچ کر پھر یہ سوال دہراتی۔ ایک دن جب وہ اپنے راستے کی سرائے کے مالک سے اسی قسم کے سوالات پوچھ رہی تھی تو ابو داؤد نے سرائے کے مالک سے مخاطب ہو کر کہا، تم اسے یہ کیوں نہیں بتاتے کہ سرحدی عقاب عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھاتا؟
रबिया लोगों की जुबानी अपनी सौतेली माँ के सवालात का जवाब दिलचस्पी से सुनती और उसका तसव्वुर उसे गरनाता के खूबसूरत शहर से उन पहाड़ों और जंगलों की तरफ ले जाता जहाँ किसी पुरअसरार मुजाहिद ने चंद बरस कबल काउंट सेंट यागो को इबरतनाक शिकस्त दी थी और उसे अपने बाप के इस दावे पर अफसोस होता कि उनका रास्ता सरहदी अकाब की परवाज से दूर है। कस्तला में सरहदी अकाब के मुतालिक जो बातें मशहूर थी उनसे उसने ये राय कायम की थी कि वो बड़ी उम्र का एक हैबतनाक इंसान होगा, लेकिन वो इससे कहीं मुख्तलिफ था। उसकी निगाहों से तहूर से ज्यादा मोहब्बत और शफकत बरसती थी। उसकी मर्दाना वजाहत में कुछ ऐसी जाज़बियत थी कि अगर रबिया ने उसकी शुजाअत के किस्से ना भी सुने होते तो भी उसे देखकर मुतासर हुए बगैर ना रह सकती। अपनी कौम के एक उलुल अज़म मुजाहिद को एक नज़र देख लेना ही रबिया के लिए जिंदगी का सबसे बड़ा इनाम था। लेकिन जब उसे ये मालूम हुआ कि वो नकाब पोश जिसने अपनी जान खतरे में डालकर उसकी भग्गी रोकी थी सरहदी अकाब के सिवा और कोई ना था, और जब एंजेला ने उसे ये बताया कि वो उसे बेहोशी की हालत में अपने घोड़े पर बिठाकर इस किले में ले आया था, तो उसे कायनात के इस वसी निज़ाम में पहली बार अपनी अहमियत का एहसास हुआ। जब तक रबिया की हालत कुछ महदूश रही वो सुबह शाम उसकी तीमारदारी के लिए आता रहा, लेकिन जब वो तंदुरुस्त होने लगी उसने उसके कमरे में आना बहुत कम कर दिया। बशीर बिन हसन उसकी मरहम पट्टी के लिए दिन में 2 बार जरूर आता था। एंजेला उस नौजवान और होशवदा तबीब के पाँव की आहट की मुंतजर रहती और भाग कर उसके लिए दरवाज़ा खोलती, और वो जब रबिया की तरफ मुतवज्जे होता तो वो रबिया के करीब बैठकर मुख्तलिफ बहानों से उसे अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश करती। वो सवाल करती, मेरी बहन कब तक सफ़र के काबिल हो जाएगी? वो बेपरवाही से जवाब देता, बहुत जल्द। अब्बा जान कहते हैं आप जिस मरीज को हाथ लगा दें उसे शिफा हो जाती है, लेकिन इस दिन भग्गी से गिरने के बाद मेरे दांत अभी तक दर्द करते हैं। तुम्हें वहम है, तुम्हारे दांत बिल्कुल ठीक हैं। बशीर बिन हसन कहता, नहीं नहीं, मुझे वहम नहीं, मैं तकलीफ की वजह से गुज़िश्ता रात सो नहीं सकी। और मिरिया दूसरे कमरे से कहती, आप अच्छी तरह देखिए, रात वाकई ये दर्द से कराह रही थी।